बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई एम अरीद सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चिड। कैसे हैं आप सब लोग? सबसे पहले तो आप सबसे मैं बहुत ज़्यादा माज़रत चाहूँगी कि मैं कल भी नावल अपलोड नहीं कर पाई। इस दफ़ा ईद स्पेशल जैसे सोचा था पूरा वीक गुजरेगा, मगर बीच में 2 छुट्टियाँ आ गई, उसके लिए बहुत ज़्यादा माज़रत। लेकिन कल तो ये हुआ कि ना भाई मेरे आए हुए थे बाहर से ना, सऊदीया से, तो वो कल उसने वापस जाना था रात को, तो फिर उधर ही लगे रहे। तो फिर भाई जब गया तो फिर काफ़ी लेट हो गया था, और फिर मेरा ना बस वो मूड थोड़ा सा वैसा था, तो मूड नहीं बना रिकॉर्डिंग का। और आज सर ने ना कल रात को सर ने अल्टीमेटम दिया जी कि इसी वीक में आपका वाइवा है और आपने थीसिस तैयार करना है। हमारा कुछ भी नहीं तैयार, हमारा ना थीसिस तैयार है ना कोई वाइवे की प्रिपरेशन है। और सर ने ना बस वो कहते हैं ना कि जैसे बम फोड़ दिया हमारे सर पे, तो वो हुआ है मेरे साथ। तो अब वो भी सारा कुछ साथ करना, आज सारा दिन मैं इसी पे लगी रही हूँ। कल भी मेरा सारा दिन इसी पे गुजर जाना है, तो अगर किसी दिन ना आ सके तो उसके लिए मैं पहले से माज़रत चाहती हूँ। तो अब ऐसे है कि स्टार्ट करते हैं अपना न्यू नावल। एक ये आज हमारा ईद वीक ख़त्म हो जाएगा, ईद का वीक। तो फिर उसके बाद कल से हम अपने रूटीन नावल पढ़ेंगे इंशाल्लाह, जिसमें कुछ फरमाइशी नावल भी ऐड होंगे और कुछ दूसरे भी होंगे। बाकी देखते हैं कि हम क्या करते हैं, किस तरह से लेके चलते हैं। क्योंकि ना मैंने आपको जैसे बताया कि ये बहुत ज़्यादा अभी ये वाला वीक मेरा बिज़ी है, क्योंकि एक्सपेक्टेड डेट सर ने दी है वाइवे की 20 से 22, इनमें से एक डेट कंफर्म होनी है। तो अभी वो कंफर्मेशन नहीं मिली, और कल मैंने इंशाल्लाह हर हाल में सर को अपना थीसिस सेंड करना, तो कल भी टाइम नहीं लगेगा। लेकिन कल मैं रिकॉर्डिंग के लिए लाजमी टाइम निकालूंगी, रात को करेंगे। लेकिन अभी जिस तरह के भी आ रहे हैं ना नावल, वो जैसे मैंने कहा था कि लॉन्ग नावल स्टार्ट करने हैं, तो वो उसके लिए देखूंगी। अगर तो थोड़ी सी वो हो सका तो वो फरमाइशी स्टार्ट करेंगे, नहीं तो जो फिर जिसके एडिट्स वगैरह बना के रखे हुए हैं ना, वो पढ़ लेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं, मेरे दुख नहीं मुकने अपना नावल। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नावल ऑर्चिड को सब्सक्राइब कर लें। और मैं उन लोगों की बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ जो लोग मुझे फुल सपोर्ट कर रहे हैं, वीडियो वॉच भी करते हैं और इसको पसंद भी करते हैं, और फिर कमेंट भी करते हैं। सिर्फ उन लोगों की वजह से ना मुझे भी टेंशन लगी रहती है कि यार लोग वेट कर रहे होंगे, लिसनर्स वेट कर रहे हैं, तो ये लाजमी स्टोरी पढ़नी है। तो आइए आज हम स्टार्ट करते हैं। आज हम पढ़ेंगे, कम्प्लीटली पढ़ेंगे गवार रफ़ाक़तों का हलाल ईद। ये हमारा ईद स्पेशल नावल है, जो कि लास्ट ईद स्पेशल है। इस दोबारा आप ईद स्पेशल नहीं पढ़ना, अब ईद स्पेशल पढ़ेंगे इंशाल्लाह अगली ईद पे, अगर बशर्ते ज़िंदगी। तो ये जो नावल है ये सबा जावेद का है। सबा जावेद ने ये ईद स्पेशल नावल लिखा है। इसमें हमारा जो हीरो है वो रूड है। इसकी स्टोरी लाइन थोड़ी सी मैं आपको बताती हूँ। ये इस तरह का नावल है कि जो हीरोइन है ना, उसकी बहन की शादी होनी होती है हीरो के साथ, लेकिन वो शादी वाले दिन ना भाग जाती है, ये छोड़ के चली जाती है। कि वो कहती है उसने पता नहीं अपना करियर बनाना होता है, या कुछ इस तरह का सीन होता है। अब एग्जैक्टली तो स्टोरी मुझे नहीं याद, वो हम पढ़ेंगे तो पता चल जाएगा। लेकिन खैर उसकी स्टोरी चली जाती है, वो बहन उसकी चली जाती है, तो फिर एट दी ऑन द स्पॉट ना हीरो की शादी हो जाती है हीरोइन के साथ। तो अब जो हीरो है ना, हीरो ने बड़ा अक्कड़ना है, बड़ा रूड होना है, तो वो हीरोइन को बहुत कुछ फेस भी करना पड़ेगा। तो आइए चलते हैं, अपनी स्टोरी पढ़ते हैं और देखते हैं कि कैसा होता है। और ये यार ये जो रूड हीरो की जिनकी फरमाइशें थी ना, उनका भी साथ साथ ही पूरा हो रहा है। अब मैं नाम नहीं मुझे याद, और सर्च करने का ढूंढने का मेरे पास टाइम नहीं है। तो आप लोग जो रूड हीरो की फरमाइशी थे ये नावल्स ढूंढ लें ज़रूर। सो लेट स्टार्ट आवर नावल गवार रफ़ाक़तों का हलाल ईद, रिटन बाय सबा जावेद। इंशाल्लाह ये ड्रेस काफ़ी हैवी है, चेंज कर लो। जूनिया ने प्यार से इसका रुखसार थपथपाया और मुस्कुराते पे पलट गई, मगर वो मुरवतन भी मुस्कुरा नहीं सकी। बस बैकग्राउंड से टेक लगाकर कतरा पिघलते आंसुओं को पीने लगी। इसी असना में होले से दरवाजे पर दस्तक हुई और फिर धीरे से दरवाज़ा खुल गया। इंशाल्लाह फ़ौरन सीधी हुई, इसका दिल शिद्दतों से धड़क उठा। इस एहसास के तहत नहीं कि वो आने वाला शख्स इसका मजाजी खुदा था, बल्कि इस एहसास ने इसका हलक खुश कर दिया था कि वो इसके साथ क्या सलूक करेगा। इसके वजूद पर मनो बोझ आन पड़ा। इसमें इतनी ताकत भी ना थी कि सर उठाकर इसे देख सकती। इसकी नज़रें नवारिद के शूज़ पर जमी थी और शिद्दत ज़ब्त से झुका चेहरा सुर्ख हो चुका था। हैरत है मुझे, इतना सब होने के बावजूद आप मुझसे नॉर्मल ज़िंदगी शुरू करने की तवक्को रखती हैं। आपको क्या लगता है जिन हालात में हमारी शादी हुई, इसमें आपको यूँ मेरा इंतज़ार करना चाहिए? इसने आते ही लफ्ज़ों की गोलाबारी शुरू कर दी। इसके शोले उगलती ज़बान के वार इंशाल को झुंसाने लगे थे। इसकी बेबसी और करब के इजहार को अफनान ने अपने ही मानी
पहनाए थे। लब भेजे वो इससे मज़ीद तज़हीक की तवक्का रखती थी, मगर खिलाफ तवक्का वो वार्डरोब से नाइट ड्रेस उठाए एक लम्हे की तख़ीर के बगैर लंबे लंबे डग भरता बाहर निकल गया। इसकी तल्ख़ आवाज़ में बेजारी के निश्तर इसे अब भी अपने वजूद में गड़ते महसूस हो रहे थे। इस कदर बेवकूफ़ी पर वो फूट फूट कर रो दी। ज़बत इसके दामन से छलक गया। इंशाल तुमने चेंज नहीं किया? इसे जूं का तो सिसकते देखकर ज़ुनिया ने हैरत से इस्तफ़सार किया। क्या हुआ? अफनान ने कुछ कहा? इसे बेतरह तशवीश हुई। इंशाल ने फिर फौर नफ़ी में गर्दन हिलाई। फिर इसने इस्तिफ़हामिया अंदाज में पूछा और इसे बाहों में भर लिया। वो इससे लिपट की जैसे किसी सहारे की मतलाशी हो। इसके रोने की मज़ीद शिद्दत आई थी। जो कुछ इसके साथ हुआ था, इसके बाद इसे रोने के लिए कोई वजह की ज़रूरत ना थी। फ़िलहाल इससे काम चलाओ, फिर ममा जान के साथ जाकर तुम्हारे लिए शानदार शॉपिंग करूँगी। मुस्कुराती निगाहों से इसकी तरफ देखते ज़ुनिया ने सुर्ख और नीले इम्तिजाज का मुनासिब कामदार सूट इसकी सिमत बढ़ाया, जिसे इंशाल ने खामोशी से थाम लिया। वाओ इंशाल, तुम्हारे बाल तो बहुत खूबसूरत हैं। इन स्याह जुल्फ़ों में मेरे भाई को उलझा लेना। वो फ्रेश होकर आई तो ज़ुनिया इसके बाल ड्रायर से खुश करते हुए आंख दबाकर शरारत से बोली। जवाबन वो मुस्कुरा भी न सकी। थोड़ा सा मेकअप कर लो इंशाल, बहुत प्यारी लगोगी। ज़ुनिया ने इसका चेहरा अपनी तरफ मोड़ा। नहीं आप भी कुछ मत लगाएं। इसने घबराकर फ़ौरन इनकार किया। अच्छा सिर्फ लिप ग्लोस ही लगा लो। ज़ुनिया ने बेहद इसरार से नेचुरल पिंक कलर का ग्लोस इसके होंठों पर लगा दिया। नाइस। इसका जायज़ा लेते हुए वो तौसीफ़ी अंदाज में बोली। चलो सब नाश्ते पर हमारा वेट करें। वाइट पैलेस का एक असूल है, नाश्ता सब इकट्ठे करते हैं। आप ही, मैं इस वक्त किसी का भी सामना करने की पोजीशन में नहीं हूँ। प्लीज़ मुझे जाने के लिए मत कहें। इस बार वो बोली तो लहजे के साथ साथ आंखों में भी नमी फैली थी। ओके नहीं जाते, बट डोंट वीप। इंशाल ने फ़ौरन आंखें हथेली की पुश से रगड़ डाली। दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। वो दोनों चौंक उठी। फिर ताहिरा खातून अंदर दाखिल हुई। इंशाल ने फ़ौरन दुपट्टा सर पर ओढ़ा। इंशाल बेटे, आपके बड़े पापा और पापा जान आपसे मिलना चाहते हैं। मामा जान ने मतला किया, साथ ही पापा जान को भी बुला लिया। बेटे हम जानते हैं जिस सूरत हाल में आपकी और अफनान की शादी हुई, इसके बाद एडजस्ट करने में थोड़ी मुश्किल होगी। इसके लिए आप दोनों को कुछ वक्त चाहिए, लेकिन हमने आपको दिल से बेटी माना है। जो प्यार, रिश्ते और मान अफनान से मुंसलिक हैं वो सब आपके भी हैं। अभी अपने पापा जान की तरफ से ये छोटा सा तोहफ़ा कबूल करें। वलीमे पर हम अपनी बेटी को मनचाहा गिफ्ट देंगे। पापा जान ने इसके झुके सर पर हाथ रखा और हरे हरे नोटों की गड्डी इसके गोद में रख दी। इसका झुका सर मज़ीद झुक गया। हेलो भाभी, चेहरा तो ऊपर करें। कल रात से हमारे घर में एक दुल्हन आई और हम अभी तक इनका चेहरा भी नहीं देख पाए। इंशाल ये इर्तज़ा है, हमारा दोस्त कम कज़न। ज़ुनिया ने मदाखलत करके तारुफ़ करवाया। इंशाल ने होले से सर ऊपर उठाया और इसकी मतवरम और सुरख आंखें देखकर वो हैरान रह गया। अभी थोड़ा काम है भाभी, रुक नहीं सकता। शाम को आपसे लंबी गुफ्तगू करेंगे। इसकी झिझक को मद्देनज़र रखते हुए इसने मज़ीद गुफ्तगू का इरादा मौकूफ़ कर दिया और ज़ुनिया से मुसाफ़ा करने के बाद कमरे से निकल गया। इंशाल इस घर को अपना समझो, ये लोग भी तुम्हारे अपने हैं। ये कैसे तुम्हें अपने अंदर संभालेंगे तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। रिलैक्स रहो, आराम करो और सीरियस मत लो। जब से वो आई थी ज़ुनिया इसके पास थी। वो हत्तल मकदूर कोशिश कर रही थी कि इसे गैरियत और अजनबियत का एहसास ना हो। किसी ने इसे गुज़रे आसाब शिकन लम्हात का ताना देने की कोशिश नहीं की थी। पहले इसका ज़ख़म बहुत गहरा था। इस पर इन लोगों की मोहब्बत ज़रब पर ज़रब का काम कर रही थी। इस खुले मुँह के ज़ख़म में मिर्चें सी भर रही थी, नदामत और शर्मिंदगी की सूरत में। ये आपने क्या किया पिया? आपने और किस्मत ने मिलकर मुझे इन लोगों का कर्जदार बना दिया है। पहली ही सीढ़ी की मसाफत पर वो हाँपने लगी। समझौते का यह सफ़र तवील और कठिन होने चला था। इसने आईने में अपने अधूरे से अक्स को देखा और आंखों में तैरती नमी को खुद से छुपाने के लिए नज़रें झुका गई। अदनान शहवार की 4 औलादें थीं। सबसे बड़े फैज़ान अदनान, जो ज़ीस्त के सफ़र में अपनी ज़ौजा उम्मे ईमान और 3 बच्चों शमाइल, नवेरा और इर्तज़ा के संग बेहद खुश व खुर्रम थे। दूसरे नंबर पर अरसलान अदनान थे। इनकी ज़ौजियत में ताहरा खातून थी। इनकी कायनात अफनान, मनान और ज़ुनिया ने मुकम्मल की। तीसरे नंबर पर फ़िज़ा थी, जो दानियल के संग ब्याह कर जा चुकी थी। इनका एक बेटा शामिर था। सबसे छोटे नुमान अदनान थे। इनकी शरीक हयात यशफा थी। उन्होंने रोहेल का गिफ्ट देकर इनका ख़ानदान मुकम्मल किया। शमाइल, रोहेल और मनान हम उम्र थे। अफनान और इर्तज़ा कज़न्स होने के साथ बेहतरीन दोस्त भी थे। अफनान सीए करने के साथ साथ अपने बाबा जान के आबाई इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के बिज़नेस को भी तवज्जो दे रहा था, जबकि इर्तज़ा बी फार्मेसी के बाद एक मल्टी नेशनल मेडिसिन फर्म में मैनेजर काम कर रहा था। ज़ुनिया शादीशुदा थी। इसका जोड़ खुदा ने शामिर के साथ बनाया था और इसकी फुप्पो जान इसका बेहद ख्याल रखती थी। ताहिरा खातून और पशवार का बचपन का दोस्ताना था। इत्तेफाक से दोनों की शादी भी एक ही शहर में हुई। यूँ इनकी दोस्ती मज़ीद मजबूत हो गई। पशवार अहमद की 2 बेटियां थीं, इंशाल और मिशाल। इंशाल बहुत छोटी थी जब इसके मामू इसे अपने साथ लंदन ले गए, जबकि मिशाल अपने वालिदैन के साथ लाहौर में ही मुकीम थी। मिशाल जदीद दौर के तकाज़े पूरी करती एक बेहद खूबसूरत और बोल्ड लड़की थी। जब वो
اپنی ہیزل گرین آنکھیں اٹھا کر دیکھتی تو مخالف کو چاروں شانے چت کر دیتی۔ سرخ و سفید رنگت اور مناسب نین نقوش کے ساتھ اس میں بلا کی کشش تھی۔ طاہرہ خاتون کی اولین خواہش تھی کہ مشال ان کی بہو بنے، اور وائٹ پیلس کے کسی فرد کو اس پر اعتراض نہ تھا اور اس لڑکی کو بچپن سے دیکھتے آ رہے تھے۔ مشال کے نوخ سراپے نے جب شباب کی سرحدوں کو چھوا تو حسن دو چند ہو گیا۔ طاہرہ خاتون کا انتظار ختم ہوا اور انہوں نے پاپا جان اور بڑے پاپا کے ہمراہ جا کر مشال کا ہاتھ مانگا۔ پشوار احمد کے کسی بھی مثبت یا منفی رد عمل سے پہلے مشال کے دو ٹوک انکار نے وائٹ پیلس کے مکینوں کو ششدر کر دیا۔ شادی بیاہ کے معاملات میں بچوں کی دخل اندازی ان کا اصول نہیں تھا۔ ان کی پسند و جذبات کو ضرور مد نظر رکھا جاتا، مگر اس قدر بولڈنس کی انہیں اجازت نہ تھی۔ پلیز آنٹی ایسا سوچے گا بھی مت، آپ کے ساتھ 60 کے دہائی کے گھر میں نہیں رہ سکتی، 21ویں صدی میں آ کر بھی اتنے ٹپیکل رولز اینڈ ریگولیشنز، او گاڈ۔ اس نے کانوں کو ہاتھ لگایا۔ اور آپ کا وائٹ پیلس تو مجھے کوئی بھوت بنگلہ لگتا ہے، چاروں طرف جنگل اور درمیان میں سفید بنگلہ، اور اس عمارت کی طرح آپ کا بیٹا بھی پراگندہ اور قدیم سوچ کا حامی ہے۔ اس پر سہاگا جوائنٹ فیملی سسٹم، اتنے سارے خاندان ساتھ، پلیز یہ بکھیڑا میں نہیں سنبھال سکتی۔ آپ کو ایک لڑکی نہیں روبوٹ چاہیے جو آپ کے کہنے پر اٹھے بیٹھے کھائے پیے وغیرہ، مگر وہ روبوٹ بہرحال میں نہیں۔ اس کے اس قدر تلخ رویے پر طاہرہ خاتون کا دل دکھ سے بھر گیا۔ تایا جان اور بڑے پاپا کے سامنے انہیں بے پناہ سبکی کا احساس ہوا، جبکہ پشوار بھی دھک دھک تھی۔ دوسری طرف اس طرح ریجیکٹ کیے جانے پر افنان خوب سیکھا ہوا۔ مشال یہاں بچپن سے آ رہی تھی، اس کے محبتوں سے گندے رشتوں اور داجی کے بنائے گئے گھر کو اس نے بھوت بنگلے اور بکھیڑے سے تعبیر کیا تھا۔ انہیں بے پناہ دکھ تھا۔ افنان صرف ماما جان کے احترام میں خاموش تھا۔ کچھ عرصے بعد مشال کی شادی اپنے اکلوتے ماموں کے بیٹے سے ہوگی تو وہ لندن سدھار گئی، جبکہ انشال جو کبھی کبھار والدین سے ملنے آتی تھی، ان کی تنہائی کا خیال کر کے ہمیشہ کے لیے پاکستان آ گئی۔ احمد حسن نے اس کی شادی اپنے قریبی دوست کے بیٹے سے طے کر دی، مگر عین بارات کی آمد کے دن انہوں نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ ہمارا لڑکا کسی دوسری لڑکی کو پسند کرتا ہے، اسی وجہ سے وہ گھر چھوڑ کر چلا گیا، ہم بارات نہیں لا سکتے۔ احمد حسن نے آدھا شہر اپنی بیٹی کی شادی پر مدعو کیا تھا، ان کی عزت خاک میں ملنے والی تھی۔ وہ اکلوتے تھے، ان کا کوئی بھائی نہیں تھا جو ان کی مدد کرتا۔ پشوار کا بھی ایک بھائی تھا جس کے بیٹے سے وہ پہلے ہی اپنی ایک بیٹی بیاہ چکی تھی۔ ان کی پریشانی اور وقت کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے طاہرہ خاتون نے انہیں افنان کا پرپوزل پیش کیا۔ اس کی اس قدر اعلیٰ ظرفی پر پشوار احمد ندامت سے رو پڑی اور ان کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ آنن فانن افنان کا نکاح انشال کے ساتھ ہوا۔ غم و غصے سے اس کا برا حال تھا، جبکہ وائٹ پیلس کے مکینوں کے لیے خبر کسی دھماکے سے کم نہ تھی۔ دل میں تو طاہرہ خاتون بھی خوفزدہ تھی، مگر وقت کا یہی تقاضا تھا۔ ہر شخص اپنی جگہ انشال سے ملنے کے لیے بے چین تھا، ماں سوائے افنان کے۔ اس گھر میں ہوئی اپنی والدین کی ہتک اور اس لڑکی کے بڑی بہن کے نادر خیالات اب بھی اس کے کانوں میں گونج رہے تھے۔ سوری گائز، وہ تھوڑی سی مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی۔ میں نے بہت پہلے کا یہ ناول پڑھا ہوا ہے، تو وہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ لڑکی بھاگ دیتی ہے، لیکن وہ تھیم وہی تھی، لڑکی نے ریجیکٹ کیا تھا ہمارے ہیرو کو، تو لیکن اب وہ مس انڈرسٹینڈنگ لینا اس کی شادی اس سے ہو گئی ہے۔ اچھا جی بھابھی دیکھیں کتنا خوبصورت موسم ہو رہا ہے، اور آپ اندر بیٹھ کر بور ہو رہی ہیں، منان باہر سے بولتا ہوا چلا آیا۔ اور لگتا ہے ہم نے آپ کو ڈسٹرب کر دیا، آپ اسٹڈی کر رہی تھی؟ اس کے ہاتھ میں کتاب دیکھ کر روہیل نے کہا، نہیں کچھ خاص نہیں، بس ایسے ہی ناول پڑھ رہی تھی۔ اس نے لرائم پنشمنٹ کا ناول بند کر کے ٹیبل پر رکھا۔ یہ بور کام چھوڑے اور ہمارے ساتھ کرکٹ کھیلیں۔ منان نے شاہانہ آفر کی۔ میں اور کرکٹ؟ نہیں میں نہیں کھیل سکتی۔ وہ گھبرائی۔ بھابھی کھیلیں گی نہیں تو آئے گی کیسے؟ روہیل نے ناصحانہ انداز اپنایا۔ مجھے تیز بال پر نہیں کھیلنا تھا۔ اف، جیسی بال میں آپ کو کراؤں گا چھکا تو پکا ہے۔ منان نے اس کی ہمت بندھائی۔ اب آ بھی جائیں بھابھی، نویرا پہ بھی کھیل رہی ہیں، آج اس شمائل کی بچی کو تو خوب بھگانا ہے۔ وہ دونوں ہاتھ پر ہاتھ مار کر شرارت سے بولے۔ ان کے بے حد اصرار پر وہ وائٹ پیلس کے عقب میں بنے وسیع و عریض گراؤنڈ میں کھیلنے کی نیت سے آ گئی۔ دونوں لڑکوں نے شاندار کھیل پیش کیا، جبکہ نویرا نے بھی اچھی بیٹنگ کی۔ شمائل پہلی بال پر آؤٹ اور روہیل اس کے سامنے آ کر باقاعدہ بھنگڑے ڈال رہا تھا۔ تو سیل کر روہیل اور شمائل نے۔ روہیل عدنان نے کیا شاندار وکٹ اڑائی، شمائل عدنان پہلی بال پر ہی ڈھیر۔ منان نے کمنٹری کر کے جلدی پر تیل کا کام کیا۔ اس بیٹ سے میں تمہارا بھیجا کھول دوں گی منان، دور ہو جاؤ میری نظروں سے، وہ احتجاجاً چلائی۔ لڑنا جھگڑنا چھوڑو اور انشال کی باری ہے، اب اسے بال کرواؤ۔ نویرا نے بروقت مداخلت کر کے سیز فائر کروایا۔ اوہ شامت آ ہی گئی، انشال نے بے ساختہ سر پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا تو منان مسکراتے ہوئے پوزیشن لینے لگا۔ 2-3 بالز لگاتار بیٹ ہوئیں تو انشال کو بھی غصہ آ گیا۔ اس کے کرکٹ کے شعور پر نابلد ہونے پر منان اسے کافی ہلکی گیندیں کروا رہا تھا۔ چوتھی بال سیدھی بلے پر پڑی اور انشال نے پوری قوت سے بلہ گھمایا۔ بیٹ کے ساتھ ساتھ وہ خود بھی پوری گھوم گئی۔ چھکا! اڑتی ہوئی بال وائٹ پیلس کے سیکنڈ فلور پر بنے کمرے کے ٹیرس کی کھڑکی سے ٹکرائی، شیشے کی ونڈو کو چکنا چور کرتی کمرے میں گھس گئی۔ ہم جیت گئے، شمائل نے منان اور روہیل کو انگوٹھا دکھایا۔ نویرا مسکراتے ہوئے انشال کے پاس آ گئی۔ شاندار بیٹنگ، تکا لگا ہے یار، وہ تبصرہ کر رہی تھی اور وہ تینوں جھگڑ رہے تھے جب نہ جانے کب افنان وہاں آ گئی۔ یہ بال کس نے پھینکی اوپر؟ تیکھے چتون لیے وہ استفسار کر رہا تھا۔ وہ تینوں منہ لٹکائے کھڑے تھے۔ بیٹ ابھی تک
بیٹ ابھی تک انشال کے ہاتھ میں تھا اور اس نے بے ساختہ بیٹ سائڈ پر رکھا۔ خوف کا نامعلوم سا احساس سے جکڑ گیا، یہ شخص ابھی سے سب کے سامنے ذلیل کرے گا سوچ کر اس کا رنگ سرخ ہو گیا۔ بھائی وہ ہم کرکٹ منان نے صفائی دینے کی کوشش کی تو اس نے ہاتھ کے اشارے سے روک دیا۔ اندر چلو تم سب، اس نے حکم دیا۔ بھیا نے ہمیں اندر کیوں بھیجا؟ روہیل منان کے کان میں گھس کر بولا۔ بھابھی سے کانفرنس جو کرنی ہے۔ مسکراہٹ دبائے وہ منمنایا اور شمائل کو ساتھ لیے اندر کی سمت بڑھنے لگے۔ عفنان اس میں انشال کی کوئی غلطی نہیں۔ اس کے تنے ہوئے نقوش دیکھ کر نویرہ نے اس کی مدد کرنا چاہی۔ نویرہ کو نظر انداز کرتا وہ انشال کے قریب آیا۔ بالوں کی چٹیاں بنائے، سر پر کیپ لیے، نظریں اور سر جھکائے وہ گندمی رنگت کی لڑکی بالکل خاموش تھی۔ وہ تو بچے ہی نہیں، سب سوٹ کرتا ہے، مگر آپ تو بچی نہیں ہیں۔ وہ بڑے آرام سے اس کی تہذیب پر چوٹ کر رہا تھا۔ اس کا چہرہ فک ہو گیا۔ آئندہ کم از کم میرے سامنے یہ چائلڈش حرکتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مائنڈ اٹ۔ انگشت شہادت سے اسے وارن کرتے ہوئے وہ پلٹ گیا اور وہ اسے رونے کے لیے تنہا چھوڑ گیا۔ انشال، نویرہ نے اس کے ساخت وجود کو اپنی طرف موڑا اور ہولے سے پکارا۔ اس نے بھرائی آنکھوں سے اسے دیکھا اور دو گرم آنسو اس کے رخساروں پر لڑک گئے۔ میں کچھ دیر تنہا رہنا چاہتی ہوں۔ اس نے دھیرے سے خود کو چھڑوایا اور آہستہ آہستہ سے چلنے لگی۔ اس کی شادی کو 2 ماہ ہو چکے تھے۔ وائٹ پیلس کا ہر فرد اس کے ساتھ فرینک ہو چکا تھا۔ طاہرہ خاتون کے دل میں جو وسوسے تھے اس کی سادہ فطرت کے سامنے وہ سب بھربری ریت ثابت ہوئے، مگر عفنان تو اس اب بھی ناقابل تسخیر تھا۔ بات جو عفنان نے اگے پیچھے پھرنا جدو عفنان نو عشق دا روگ لگیا۔ وائٹ پیلس شہری طرز کی بنی قدیم فن تعمیر کا شاندار شاہکار تھی۔ چاروں طرف خوبصورت باغ، پھل اور پھول لگے تھے۔ درمیان میں داجی نے یہ عمارت بنوائی تھی۔ چام، یوکلپٹس اور کئی موسمی پھلوں کے درخت باؤنڈری کے ساتھ ساتھ لگے تھے۔ بوگن ویلیا اور عشق پیچاں کی بیلیں گیلری پر چڑھی بہار دکھا رہی تھی۔ چاند کی نیلگوں روشنی میں وائٹ سنگ مرمر سے بنی یہ بے تحاشا خوبصورت 3 منزلہ عمارت چاند سے گفتگو کرتی محسوس ہوتی۔ مشرقی کونے سے نکلتے دالان کی سیڑھیوں پر بیٹھی وہ اس گھر کا جائزہ لے رہی تھی۔ لیموں کی کچی اور ترش سی مہک اس کے آس پاس بکھر گئی۔ اسے اقرار کرنا پڑا کہ اس نے اس سے زیادہ خوبصورت گھر اپنی زندگی میں نہیں دیکھا۔ تم یہاں بیٹھی ہو یار، ادھر تمہارا ولیمہ ڈیسائیڈ ہو رہا ہے، نویرہ نے اس کے قریب سیڑھی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ تو اس میں میں کیا کر سکتی ہوں؟ لو اب یہ بھی میں بتاؤں، تم اپنے لیے ڈریس تو سلیکٹ کر سکتی ہو نا، مجھے نہیں کرنا، وہ بددلی سے بولی۔ کیا بھائی کی وجہ سے پریشان ہو؟ نویرہ نے تو جی پیش کی۔ نہیں، وہ آہستگی سے بولی۔ اگر ایسا تو اپنا دل صاف کر لو، عفنان بہت اچھا اور ذمہ دار لڑکا ہے، وہ تمہیں پلکوں پر بٹھا کر رکھے گا۔ تمہارا بھائی ہے، تم تو یہی کہو گی، وہ مایوسی سے بولی۔ اف، اتنی بدگمانی؟ نویرہ نے اس کے سر پر ہلکی سی چپت رسید کی۔ بدگمانی نہیں، اسے حقیقت پسندی کہتے ہیں ڈیئر۔ اتنی بھی حقیقت پسند مت بنو، کبھی کبھی خواب دیکھنا بھی اچھا لگتا ہے۔ وہ نہ جانے سے کیا گلوانا چاہتی تھی۔ لگتا ہے بارش ہوگی، اس نے بات پلٹی۔ تم اتنی معصوم کیوں ہو انشال؟ کیوں، کیا ہوا؟ اس نے ناک سکیڑی۔ تم اس ٹاپک سے بھاگنا چاہتی ہو مگر تمہیں بھاگنا بھی نہیں آتا۔ کڑی دھوپ ہے اور تم کہہ رہی ہو بارش ہوگی۔ اس نے اس کی غلط پیشن گوئی کی نشاندہی کی۔ اچھا میں نے ایسا کہا؟ اس نے معصومیت سے آنکھیں پٹپٹائی اور پھر وہ دونوں ہی ایک دوسرے پر ہنستی چلی گئی۔ ماما جان، آپ کے کہنے پر میں نے شادی کر لی، اب ولیمہ کیا ضروری ہے؟ پیشانی پر شکنوں کا جال پھیلایا وہ دھیمے مگر مشتعل لہجے میں بولا۔ جی بالکل ضروری ہے، ہماری طرف سے تو یہی فنکشن ہے، آپ کی شادی پہ مہر ثبت کرے گا نا بیٹے۔ فیملی سے باہر آپ کے رشتے کو منوانے اور انشال کا سب سے متعارف کروانے کا یہی طریقہ ہے۔ جواب بڑے پاپا کی طرف سے آیا۔ بڑے پاپا جان آپ تو میری پوزیشن سمجھے، وہ جھنجھلایا۔ بیٹے ہم نے آپ کی شادی بے شک ایمرجنسی میں کی، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں یہ معاملہ ہمیشہ لٹکتا رہا۔ آپ کو ازدواجی زندگی میں خوشحال دیکھنا ہماری اولین خواہش ہے۔ وہ بھلی بچی زبان سے چاہے کچھ نہ کہے مگر اس کے زوجیت کے حقوق تو آپ کو پورے کرنے چاہیے۔ ہم ہمیشہ اسے یوں بے سر و سامان رکھ کر گناہ گار نہیں ہو سکتے۔ پاپا جان نے تدبر سے اسے سمجھانا چاہا۔ بڑی ماما میں صرف کچھ وقت چاہتا ہوں، اس نے احتجاج کیا۔ 2 ماہ کم نہیں عفنان، ہماری بھی معاشرے میں کوئی عزت ہے جسے برقرار رکھنے کے لیے آپ کی ایمرجنسی میں کی شادی کو اپنی خوشی ثابت کرنا بہت ضروری ہے۔ ایمان نے اسے اصل پہلو سے روشناس کروایا۔ تو پھر ایسی لڑکی سے شادی کی کیا ضرورت تھی جس کے لیے شہادتیں لینی پڑے؟ نہ جانے کیا بات تھی جو پہلے شادی کے دن بارات نہ آئی اور ہمارے گلے باندھ دی۔ وہ ایسی سخت بات کہنا نہیں چاہتا تھا مگر اسے انشال سے سخت چڑ تھی، اسی لیے ذرا بدلحاظ ہو گیا۔ عفنان، بڑے پاپا حلق کے بل دھاڑے اور اس کے زور زار تھپڑ نے اس کے چولہ طبق روشن کر دیے۔ کسی معصوم لڑکی کے کردار پر کیچڑ اچھالنا، یہ تربیت نہیں کی ہم نے آپ کی۔ ہم نے آپ کو ہمیشہ نسوانیت کا احترام کرنا سکھایا۔ پاپا جان بھی غصے سے بھڑک اٹھے۔ اس کے دل میں انشال کے لیے بدگمانی کچھ اور بڑھ گئی۔ وہ کچھ بھی کہے بغیر پلٹ گیا۔ آج تک بڑے پاپا سے میں نے صرف تعریف اور مان سمیٹا ہے، یہ تمہارا میری زندگی میں شامل ہونے کا پہلا انعام ہے۔ مجھے تمہاری شکل سے بھی نفرت ہے۔ اس کی سوچوں میں بھی انشال برپا تھی۔ بے حد غصے میں اس نے گاڑی ریورس کی اور وائٹ پیلس سے نکل گیا۔ جا دفعہ ہو جا کے 12 تک کھا کے آ۔
बेमंजिल रास्तों पर काफ़ी देर गाड़ी दौड़ाने के बाद 2 के करीब घर पहुंचा तो मामा जान को लॉबी में अपना इंतज़ार करते पाया। कहाँ थे आप इतनी देर? मामा जान ने पहले 2 के हिस्से को छूती घड़ी देखी और फिर अफनान को देखा। सॉरी मामा जान, मैं आपको हर्ट नहीं करना चाहता था। मामा जान सोफे पर बैठ गई। अफनान ने सर इनकी गोद में रखा दिया। ब्लैक पैंट और ग्रे लाइनिंग वाली शर्ट जेबतन किए, बिखरे बाल और बोझल कदोखाल समेत वो बेहद मुंतशिर और बिखरा हुआ लग रहा था। मामा जान ने अपने बेहद शानदार बेटे के बालों में होले होले उंगलियां चलानी शुरू की। सॉरी मत कहें बेटा, आपकी पर्सनैलिटी के मुताबिक आपका जोड़ नहीं तलाश कर पाई। आप मुझे माफ़ कर दें। आप पर ज़ोर ज़बरदस्ती करके मैंने आपके जज्बात, ख्वाह और वक़ार को ज़िक पहुँचाया है। ऐसा मत कहें मामा जान, आपकी औलाद पर सबसे पहला आपका हक़ है। आपको तमाम इख्तियारात हासिल हैं, लेकिन मामा जान मैं वो इंसल्ट नहीं भूल सकता जो इस घर के लोगों ने आपकी और मेरी की। मामा जान, मिशाल पाकिस्तान में रहकर इस कदर बोल्ड और मॉडर्न थी, तो ये तो लंदन पली बड़ी है। मामा जान, मैं चाहूँ भी तो मुझसे समझौता नहीं होता। मुझे इससे कोई इंसियत महसूस नहीं होती, अपने रिश्ते के हवाले से ना किसी और तरीके से। इसने साहब को इसे इतराफ़ किया। काश मैं जल्दीबाजी नहीं करती, अपने बेटे को शहजादों की तरह दुल्हा बनाती। मामा जान को अफसोस हुआ। मामा जान, आप रंजीदा ना हो, उसने इनके हाथ को थाम कर कहा। आपको तो मलूल किया है ना मैंने। इनका अफसोस किसी सूरत ज़ाहिर नहीं हो रहा था। मामा जान प्लीज़ आप वलीमा करें, मुझे कोई इतराज़ नहीं, इसने नरमी से कहा। वो मामा जान को मुतासिफ नहीं देख सकता था। खाना खाया आपने? मामा जान ने पूछा। इसकी बेजारी समझते हुए उन्होंने मज़ीद गुफ्तगू का इरादा मौकूफ़ कर दिया। नहीं, फ़िलहाल कुछ खाने का मूड नहीं, बस आराम करना चाहता हूँ। इनसे लिपटते हुए वो मोहब्बत से बोला। ओके बेटा, गुड नाइट। उन्होंने अफनान की पेशानी पर बूसा दिया। वो अपने कमरे के करीब पहुंचा तो उसे हल्की हल्की आवाज़ें आईं। फिती तजस्सुस के तहत वो आगे बढ़ा। दरवाज़ा खुला तो वो अंदर दाखिल हो गया। हाँ, मैंने डिज़ाइंस देख लिए हैं। एक बिल्डिंग बहुत खूबसूरत है, मेरे ख्याल में वही घर ठीक रहेगा। इसकी बुकिंग करवा लेते हैं। इंशाल की धीमी आवाज़ इसकी समातों से टकराई। इसे गुस्सा दिलाने के लिए तो इंशाल की परछाई काफ़ी थी, अब तो वो अलग घर लेने की बात कर रही थी। इसने एक झटके से फ़ौन से झपटा और बेड पर दे मारा। इस अचानक अफ्ताब पर इंशाल बुरी तरह बुखला उठी। आते ही घर तोड़ने की बातें शुरू कर दी। किस बेस पर अलग घर लेने की बात कर रही हो? शायद तुम्हें मालूम नहीं कि इस घर की बुनियादें किस कदर मजबूत है। इन्हें तुम जैसी लड़की तो कम से कम छू भी नहीं सकती। इसे बालों से दबोच कर वो इसके कान में घुसकर गुराया। इंशाल ने दर्द की शिद्दत से आंखें मीच ली। अफनान प्लीज़, आप गलत समझ रहे हैं। इसने अपनी सफाई में बोलना चाहा, लेकिन इसके ज़ोरदार थप्पड़ ने इसकी ज़ुबान हलक में ही डाल दी। ज़ुबान मत चलाओ मेरे सामने। वो गुस्से से फनकारा और झटके से इसे छोड़ा। कम मायगी का एहसास बबूल की तरह इसके वजूद पर गड़ गया। अपनी नफ़रत और बेजारी वो इस पर बरसा कर जा चुका था। रुखसार पर हाथ रखे, आंसू से तर आंखों समेत इसने पलटते हुए अफनान की शबीह धुंधलाई आंखों से देखी। वो शख्स जिसे देखकर शहजादों के किस्सों पर यकीन करने को दिल चाहता था। वो शख्स जिसके बूटों की दमक में इंशाल का दिल उलझ गया था, जिसकी आवाज़ पर वो अंदर तक कांप उठती थी, जिसकी मोहब्बत में पोर पोर डूब चुकी थी। वो इसके लिए हर लम्हा अजियत और ज़िल्लत का सामान किया रखता था। आहानत और बेमुक्ति के नाग ने बुरी तरह डसा। इसका वजूद नीलो नील हो गया। वो सिसकती भी बेड पर गिर गई। दौर फिटे मुँह में से फनान। बंदा पहले गल पुछ ले, पहले गल की तहकीक कर ले, फिर अपने आप तो बाहर होवे। तू आंदे ही तड़फना शुरू कर दिता। गुस्सा होर सी, कुछ कड़ होर दिता। गल विच कुछ भी नहीं निकलनी। अच्छा जी। रमज़ान मुबारक का आगाज़ हो चुका था। रात आज तीसरा रोज़ा था। वाइट पैलेस की चहल पहल और रौनक काबिल दीद थी। सारी गुफ्तगू के दौरान सहरी करने में मसरूफ़ थे सब, जब अचानक इर्तिज़ा ने इंशाल को मुखातिब किया। इंशाल, आपने डिज़ाइंस देख लिए? अगर ज़रूरत है तो मैं मज़ीद मंगवा सकता हूँ। नहीं, काफ़ी है, मैंने मिशाल को सेंड कर दिए हैं। नज़र उठाए बगैर उसने जवाब दिया। किस चीज़ की डिज़ाइन इर्तिज़ा? बड़े पापा ने इस्तफसार किया। बड़े पापा, मिशाल अलग घर ले रही है लंदन में, तो इसे इंशाल से मशवरा चाहिए था। इंशाल ने मुझसे कहा, मैंने इसकी हेल्प कर दी। इसने तफसीली जवाब दिया। आम की काश उठाते हुए अफनान के हाथ वहीं थम गए। उसने दानिस्ता तौर पर इंशाल को देखा, जो खुबानी हाथ में उठाए खा नहीं रही थी बल्कि कुतर रही थी। अफनान को ढेरों ढेर शर्मिंदगी ने आन लिया। वो सहरी छोड़कर अपने कमरे में चला आ गया। दौर फिटे मुँह अफनान, होन तो डुब के मर जा, बल्कि चुल्लू भर पानी लेकर ना उसमें गोते ले खा। चुल्लू भर पानी भी गटर वाला लेना, गंदा चूड़ा सा ना हो तो। अच्छा जी। ईद की शाम को रिसेप्शन था। ब्लैक 2 पीस में मलबूस वो जैसे अपने हुसन और मर्दाना वजाहत की दाद वसूल कर रहा था। मैरून और स्किन कामदार लहंगे में इंशाल की गंदमी रंगत हया के रंगों से लबरेज अजब हाँकपन लिए हुए थी। हर चेहरे पर खुशी की चमक थी, मगर जिनके लिए फंक्शन मुनक्किद किया गया था वो दोनों ही एक दूसरे से लाताल्लुक़ बने बैठे थे। रात के वो अपने कमरे में दाखिल हुआ। थकन से बुरा हाल था, मगर अभी मज़ीद महाजराई बाकी थी। इसे इस लड़की का सामना करना था। मगर जब हौले से दस्तक देकर अंदर दाखिल हुआ तो कमरे को खाली पाया। एक ठंडा सांस फिज़ा के स्पुर्द करके उसने कमरे में कदम रखा। ताज़ा गुलाब और कलियों बनी सेज नोच कर सोफे पर रखी जा चुकी थी। कमरा दुल्हन की मौजूदगी से खाली था। इसने इसे हर तरह की मुश्किल से बचा लिया था। अपने रिश्ते को बरतने के रास्ते का तयन वो खुद ही कर चुकी थी। कोट उतार कर उसने हैंग किया और बेड पर बैठकर इसके निकलने का इंतज़ार करने लगा, जो वॉशरूम में यकीनन चेंज कर रही थी।
چند لمحوں بعد وہ سارا سے ٹپنگ سوٹ میں ملبوس وہ برآمد ہوئی۔ ہاتھوں میں بھاری بھرکم لہنگا تھا، بال کھلے تھے اور ان سے پانی ٹپک رہا تھا۔ بڑی بڑی سیاہ آنکھوں پر بنی پلکوں کی جھالر پر پانی کا قطرہ اٹکا اسے بہت معصوم اور پاک بنا رہا تھا۔ چہرے پر ہلکے سے میک اپ کے اثرات وہ افنان عدنان کو ڈسٹرب کرنے لگی تھی۔ وہ نائٹ ڈریس اٹھائے، اس کی سمت بڑا نہ جانے کہ انشاءاللہ اپنی جگہ سے ہل نہیں سکی تھی۔ اگر آپ یہاں بیڈ سے سائڈ پر ہو جائیں تو یقیناً مجھے گزرنے میں آسانی ہوگی، طنزیہ لہجے میں کہتا وہ اسے ہوش میں لے آیا۔ وہ تیزی سے نکلی، اسی لمحے افنان نے گھس کر دروازہ دوبارہ مقفل کر لیا۔ وہ فریش ہو کر آیا تو پورا بیڈ خالی پڑا تھا۔ افنان نے اسٹڈی میں دیکھا تو وہ کمرے سے ملحقہ اسٹڈی روم میں وہ صوفہ کم بیڈ پر لیٹی تھی۔ افنان نے بے ساختہ اطمینان کا سانس لیا اور اس کی ناپسندیدگی سے واقف تھی، اس لیے کم سے کم اس کا سامنا کرنا چاہتی تھی۔ افنان کو یکگونا سکون محسوس ہوا، وہ اس کے لیے ایک بوجھ سے زیادہ اور کچھ نہیں تھی۔ مزید کچھ بھی سوچے بغیر وہ بیڈ پر دراز ہو گیا۔ کچھ ہی دیر بعد گہری نیند نے اسے اپنی آغوش میں لے لیا۔ تینوں ایک دفعہ محبت ہوئے تے جے انشار تو ایڈی آسانی نہ معاف کر دیتا نا، تیرے چنڈا میں مارنی ہے کمینہ جیا نہ ہوئے تھے۔ اچھا، اگلی صبح پشوار اور احمد حسن آ کر اسے اپنے ساتھ لے گئے۔ فکر مت کرنا، میں اور افنان جلدی آپ کو لینے آئیں گے۔ ماما جان نے اس سے ملتے ہوئے کان میں سرگوشی کی تو وہ ہولے سے مسکرا دی۔ چھوٹی ماما پلیز بھابھی کو لے آئیں، ہمارے ایگزام سر پر ہے۔ منان نے پریشانی سے منہ بسورا۔ کیوں، ایگزامز میں وہ تمہاری کیا ہیلپ کریں گی؟ اخبار تیک لگا کر سائڈ پر رکھتے ہوئے افنان نے اچھمبے سے پوچھا۔ بیٹے انشاءاللہ ان کی اکیڈمی چھڑوا دی ہے، شمائل اور روحیل کو انگلش جبکہ منان کو میتھ کرواتی ہیں، باقی سبجیکٹ پہ بھی ہیلپ کروا دیتی ہیں۔ جواب چھوٹی ماما نے دیا تھا۔ شمائل، منان اور حنان بی ایس سی میتھس کر رہے تھے۔ شمائل کی انگلش سے جان جاتی تھی، ہمیشہ پاسنگ مارکس ہی لیتی تھی۔ ان کی ذمہ داری انشال نے لے لی تھی اور وہ بہت پرکشش انداز میں انہیں پڑھاتی تھی۔ بھائی پلیز بھابھی کو لے آئیں، وی نیڈ ہر، منان نے التجا کی۔ بھابھی نہ ہوتی پھر بھی تو تم نے پڑھنا ہی تھا۔ اس کی اضافی خوبی سے سر جھٹکتے ہوئے اس نے الٹا سوال کیا۔ جو بات نہیں ہے اس کو کیوں سوچتے ہیں، جو موجود ہے اس پر توجہ دے بھائی، منان شرار سے بولا۔ لاؤ کیا پرابلم ہے، میں سمجھا دیتا ہوں۔ نہیں، ہمیں بھابھی سے ہی پڑھنا ہے، یہ تو سازش ہوئی میرے خلاف، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ یہی سمجھ لیں۔ منان نے کندھے اچکائے۔ ماما جان، کچن کی طرف جاتی ماما جان کو افنان نے پکارا۔ جی بیٹے۔ وہ پلٹی۔ آپ انشان کو کل لے آئیے گا، میری اسلام آباد کی آج فلائٹ ہے، آفس کا کچھ کام ہے، مجھے کچھ دن لگ جائیں گے۔ اس نے در پر در انکار تو کیا تھا۔ آپ آ جائیں پھر لے آئیں گے ماما جان، میں لیٹ بھی ہو سکتا ہوں۔ ٹھیک ہے، انہوں نے مزید بحث سے اعتراض کیا۔ پاپا جان آپ ابھی تک جاگ رہے ہیں، دودھ کا گلاس ٹیبل پر رکھتے ہوئے انشال نے استفسار کیا۔ ماما جان اور پاپا جان اسے جا کر لے آئے تھے۔ جی بیٹا، بس کچھ کام کر رہا تھا۔ کیا میں آپ کی ہیلپ کر سکتی ہوں؟ کرسی پر بیٹھتے ہوئے اس نے پوچھا۔ کل اینول میٹنگ ہے تو پریزنٹیشن بنا رہا ہوں، یہ کام تو افنان کا تھا، مگر آپ تو جانتی ہیں وہ اسلام آباد پھنسا ہوا ہے۔ پاپا جان کی سرخ آنکھیں ان کی تھکاوٹ کی کماس تھی۔ اگر آپ کو برا نہ لگے پاپا جان، یہ کام میں کروں؟ اس نے احترام سے کہا۔ آپ کر لیں گی؟ پاپا جان کو حیرت ہوئی۔ پاپا جان آئی ایم MBA فرام لنڈن، اس نے مصنوعی خفگی سے کہا۔ او مائی گاڈ، میں تو بھول ہی گیا تھا۔ آپ مجھے بیلنس شیٹ اور اکاؤنٹس کی ڈیٹیل دے دیں، میں کر لوں گی۔ میں ایک بات سوچ رہا تھا۔ انہوں نے پرسوچ انداز اپنایا۔ کیا پاپا جان؟ کل آپ ہی افنان کی طرف سے پریزنٹیشن دے دیں۔ نہیں پاپا جان، میں نہیں کر پاؤں گی۔ وہ فوراً گھبرا اٹھی۔ آپ کر سکتی ہیں اور میں جانتا ہوں آپ بالکل بھی پریشان نہیں ہوگی۔ پاپا جان نے بہت بڑی ذمہ داری اس کے ناتواں کندھوں پر ڈال دی تھی۔ ان کے مان بھرے اسٹار پر اس نے ہتھیار ڈال دیے۔ پاپا جان نے ضروری ڈیٹیل ڈسکس کرنے کے بعد وہ لیپ ٹاپ اپنے کمرے میں لے آئی۔ اس نے انگلیاں تیزی سے کی بورڈ پر چل رہی تھی، ذہانت سے جگمگاتی سیاہ آنکھیں اسکرین پر جمی تھی۔ یہ چابی آپ کے لیے، پاپا جان نے کار کی چابی سے تھما کر کہا۔ انشال کو بے پناہ حیرت نے آن گھیرا۔ یہ کس لیے پاپا جان؟ ہماری بیٹی اتنی ٹیلنٹڈ ہے، ہمیں تو معلوم ہی نہیں تھا۔ امان، جس طرح انشال نے کمپنی کی اینول رپورٹ پیش کی اور تمام شیئر ہولڈرز کو مطمئن کیا، امیزنگ۔ پاپا جان نے چھوٹی ماما کو فخر سے بتایا۔ ان کی آنکھوں کی چمک ان کی اندرونی خوشی کا پتہ دے رہی تھی۔ پاپا جان، سب آپ کی سپورٹ اور پیار کا نتیجہ، ورنہ میں کچھ بھی نہیں کر پاتی۔ سب کو توصیفی نگاہیں اس پر جمی تھی، وہ خواہ کنفیوز ہونے لگی۔ یہ آپ کے پاپا جان کا گفٹ ہے انشال، رکھ لو۔ لیکن ماما جان، مجھے گاڑی کی ضرورت نہیں ہے۔ انشال نے پس پیش سے کام لیا۔ آپ ہمیں احمد حسن نہیں سمجھتی کیا؟ اگر وہ آپ کو گفٹ دیتے تو آپ انکار کر دیتی؟ ایسی بات نہیں ہے، آئندہ سے سوچے گا بھی مت۔ بہت شکریہ پاپا جان۔ اتنے بے ساختہ پیار سے اس کی آنکھیں نمی سے پر ہو گئیں۔ بڑے پاپا نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ دیا۔ ایموشنل سیٹ بعد میں کنٹینیو کریں گے، پہلے ہالیڈے ان میں ہمیں زبردست سا ڈنر کروا دے بھابھی، اور اپنی ڈرائیو بھی ٹرائی کریں۔ روحیل فوراً پہنچا اور اپنی منطق اس تک پہنچائی۔ ٹھیک ہے، لیکن پہلے بڑے پاپا سے تو پوچھ لوں، وہ فوراً راضی ہوگی۔ ہاں چلے جاؤ، لیکن ارتضیٰ کو ساتھ لیتے جانا۔ میں اور منان بھی بڑے ہو گئے ہیں بڑے پاپا، کوئی ہمیں کڈنیپ نہیں کر لے گا، جو ارتضیٰ بھائی کا جانا ضروری ہے۔ اپنا چھوٹا سمجھا جانے سے سخت کھلا تھا، تب منہ بنا کر بولا۔ جیسے آپ لوگوں کی مرضی، بٹ کیئرفل اباؤٹ ٹائم۔
ताया जान आज बहुत खुश थे, तभी इजाज़त बगैर किसी रुकावट के मिल गई। मैं शमाइल को बुला कर लाता हूँ। रोहेल खुशी से शमाइल के कमरे की सिमत भागा और फिर रात के वो ढेर सारा वक्त बिताकर वापस आए। सब ने सही मानों में लुत्फ़ उठाया। खुशी नूर बनकर इनके चेहरों पर रक्स कर रही थी। इंशाल को अरसे बाद ज़िंदगी अपने अंदर पंपती महसूस हुई थी। इसके लबों पर मुस्कुराहट ठहर गई। वो मुस्कुराते हुए कमरे में दाखिल हुई, मगर बेड पर दराज अफनान को गहरी नींद में मुब्तला देखकर वो ठिठक गई। ये कब आए? इसे हैरत हुई। दायां हाथ चेहरे के नीचे रखे बिखरे बालों और पुरसुकून खदोखाल समेत वो साहिर इसे अपनी तरफ खींच रहा था। वो छोटे छोटे कदम रखती बिना आवाज़ किए इसके बेड के करीब पहुंच गई। इसकी चौड़ी पेशानी, उनाबी होंठ, लंबी और तीखी नाक, घने आबरू, गुलाफी आंखें जो इस समय बंद थी, इसे बेहद खूबसूरत बता रही थी। इसका दिल चाहा वो इसे देखती रहे। इसके नकूश ले जाने कितनी देर वो इसे लगातार देखती रही। इसकी आंखों में मुस्कान छुपी थी। नहीं, ये मेरा मुकाम नहीं। एक झटके से पलटते हुए इसने धीरे से कहा। दर्द के शदीद एहसास ने इसे हलकान कर दिया था। वो बेड पर आकर ठहर गई। मोहब्बत की मारी से मार गई। वो आम थी, इसका आम होना इसे शिकस्त दे गया। आज इसने एक नया सबक पढ़ा। मोहब्बत का मेयार खूबसूरती है। आंखों से मोहब्बत पर मातम हुआ सावन छल थल था। मोहब्बत अपनी नारसाई पर नोहा के ना थी। आज इन शाल पर बेकदरी क़यामत बनकर टूटी। इसने चारों ओर निगाहें दौड़ाई। वो तन्हा थी। काफ़ी अरसे से नवेरा का प्रपोज़ल आया हुआ था। बड़े पापा और इत्तेज़ा छानबीन में मसरूफ़ थे। एहतशाम फ़िज़िक्स में मास्टर कर चुका था और एमफिल के लिए अब्रॉड जाने का इरादा था। ख़ानदानी वर्से में बेशुमार आबाई ज़मीनें थी। इकलौता था, इसलिए अब्रॉड जाने से कबल इसके वालिदैन बेटे के सर पर सेहरा सजाना चाहते थे। ये रिश्ता हर लिहाज से मौजू था, लिहाजा चट मंगनी और पट ब्याह वाला काम हुआ। वाइट पैलेस में एकदम हलचल मच गई। इतने कम वक्त में ढेरों तैयारियों में सबको अपनी अपनी जगह मसरूफ़ कर दिया। जूनिया भी शादी में भरपूर शिरकत के लिए आ चुकी थी। अफनान देख रहा था। अफनान ने बड़ी बहू होने का भरपूर सबूत दिया। इसे तो खाने पीने का भी होश नहीं था। आज मेहंदी का फंक्शन था जो 3 बजे तक जारी रहा। अब सब थके मांदे सो रहे थे। अफनान ने भी कमरे में आकर चेंज किया। इंशाल हमेशा कमरे में इसके सोने के बाद आई थी और इसके उठने से कबल ही बिस्तर छोड़ देती। वो कम से कम इसका सामना करती और अगर गलती से वो सामने आ भी जाता तो इसकी तरफ देखे बिना गायब हो जाती। थकावट और नींद की ज़्यादती से इसका बुरा हाल था, मगर इसे इंशाल का इंतज़ार था जो इसे नज़रअंदाज करने के चक्कर में वो न जाने कितनी देर नीचे उलझी रहती। जब वो काफ़ी देर नहीं आई तो वो झंझलाता हुआ खुद ही नीचे आ गया। तवक्का के मुताबिक वो मुलाजमा के साथ किचन साफ़ करवा रही थी। इंशाल कुछ देर आराम कर लो, ये काम सुबह भी हो सकता है। हैरत से इसकी आंखें उबल पड़ी। बस थोड़ा सा काम रह गया, मैं अभी आती हूँ। इसने मुश्किल अपनी हैरत पर काबू पाया। खाना खाया तुमने? इसे यकीन था वो अपने बारे में लापरवाही से काम लेगी। जवाबन वो सर झुका गई। समीना, एक ट्रे खाने की सेट करके ऊपर कमरे में ले आओ और तुम हाथ धो चलो मेरे साथ। पहले समीना और फिर इंशाल से सख्ती से मुखातिब हुआ। इंशाल को तो हैरत से गश आने वाली हो गई। इंशाल, इतनी छेती नहीं पिघलना। तुम मुझ पर तरस खा रहे हो अफनान अदनान, मगर मेरे पास खुद से भागने के लिए दूसरा कोई रास्ता नहीं। इसका दिल करब के समंदर में डूब गया और फिर इस समंदर में आंसुओं की लहरें बिखरने लगी। नवेरा की शादी बखैर आफियत अंजाम पा गई, लेकिन इसके जाने से बेशतर जिम्मेदारियां इंशाल के कंधों पर आ गई, जिनमें से एक जिम्मेदारी अफनान की थी। अब तक इसके तमाम काम मम्मा जान या नवेरा करती थी, मगर मम्मा जान की ख़राब तबीयत और नवेरा की शादी ने यह काम इसके हिस्से में डाल दिया। बहुत खुशी से अपने फ़राइज़ अंजाम दे देती। इसने खुद को एक मशीन समझ लिया था जिसे अफनान से कोई तवक्का थी, ना कोई खुद किसी जज्बे से ज़ेरे हो जाना चाहती थी। अपना मामला इसने किस्मत पर छोड़ दिया। वो बहुत गैर महसूस अंदाज में वाइट पैलेस के मकीनों की ज़रूरत बन गई थी। बड़े पापा की कोई डील इंशाल से मशवरे के बगैर नहीं होती। शमाइल और मनान और रोहेल की वो बेहतरीन दोस्त और ट्यूटर थी। बड़ी मम्मा जान और छोटी मम्मा की किचन का मेन्यू इंशाल थी। इर्तज़ा की बहन थी। नवेरा और जोनिया की गमगसार दुख सुख सुनने वाली मोहसिन। और अफनान, हाँ, इसकी शायद वो कुछ नहीं थी। वो चांद था तो इंशाल चकोर, जो सिर्फ इसे देखकर खुश हो सकती थी। वो शम्मा थी तो अफनान परवाना। इसे तो बस इसकी मोहब्बत में जलना था। वो धरती थी तो अफनान अंबर, जो एक दूसरे से गहरे ताल्लुक़ रखने के बावजूद सदियों के फासले समेटे हुए थे। वो दूर था, बहुत दूर, इंशाल की रसाई से बहुत परे। देखो बारिश कितनी खूबसूरत लग रही है। जूनिया ने इसे अंदर आकर पुकारा, जो सतून से टेक लगाए वाइट पैलेस को बारिश के संग भीगते देखकर न जाने क्या सोच रही थी। हाँ, सब कुछ धुलकर बहुत साफ़ और खूबसूरत लग रहा है। वो धीमे से मुस्काई। तुम भी आओ ना, बारिश में नहाते हैं। नहीं, मुझे बिजली की कड़क से बहुत डर लगता है। शमाइल, मनान, रोहेल और जूनिया बारिश में खूब भीग रहे थे। ये सावन की पहली बारिश थी। इतने में शामिर जूनिया को लेने आ गए तो वो चेंज करने अंदर चली गई। डरपोक। जाते जाते इसने तबसरा झाड़ा। वो बुरी तरह पाम के दरख्त पर टपकते पानी के कतरों को देखने में महव थी। जब बादल की ज़ोरदार गड़गड़ाहट ने इसे अंदर तक हिला दिया, साथ ही बिजली भी चमकने लगी। इसे एहसास ही नहीं हुआ कि कब अफनान इसके करीब आ खड़ा हुआ। वो बेसाख्ता इसे लिपट गई। इसका दिल खौफ की शिद्दत से ज़ोरों से धड़क रहा था और वजूद में हल्की सी लर्जिश थी। अफनान और इंशाल को इस
ایک دوسرے کے قریب دیکھ کر شمائل، روحیل اور منان نے مسکراتے ہوئے شرارت سے رخ موڑ لیا، جبکہ افنان بری طرح سٹ پٹایا، ایک جھٹکے سے خود سے الگ کیا۔ وہ دھاڑا، اس ڈرامے بازی کا کیا مقصد ہے؟ اس کے خوف کو اس نے ڈرامے بازی سے تعبیر کیا۔ انشال ششدر رہ گئی۔ مجھے بجلی سے آنسوؤں کی شدت سے اس کی آواز رند گئی تو وہ جملہ ادھورا چھوڑ گئی۔ او تو پھر کمرے میں جا کر بیٹھو، یہاں کیا رومانٹک سین شوٹ کروانے کی لیے کھڑی ہو؟ وہ بھنایا، جبکہ اس کی بات پر انشال آب ہو گئی۔ اس سے اپنے قدموں پر کھڑے ہونا دشوار تھا۔ وہ بھاگتی ہوئی وہاں سے نکل گئی، جبکہ شمائل اور منان کی شرارتی مسکراہٹ سے کتنی ہی دیر سلگاتی رہی۔ میرے منہ جو نا کچھ سن لینا اس چول آدمی نے، تو ڈرامے باز کمینہ سا نہ ہو تو۔ انشال زیادہ اس کو منہ لگا رہی ہے نا، اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دو، جہاں پڑا ہے نا اس کو پڑا رہنے دو۔ اچھا، دن جس قدر نکھرا اور شفاف تھا، شب اتنی ہی شدید، طوفانی اور ہولناک تھی۔ آسمان کی سیاہ چادر پر سرمئی بادل منڈلاتے پھر رہے تھے۔ ہواؤں کے پرزور تھپیڑے فضاؤں میں اترتے درختوں سے ٹکراتے سرسراہٹ پیدا کر رہے تھے۔ بادلوں کی چنگاڑ رات کی وحشتوں اور سناٹوں کو چیر کر ارتعاش برپا کر رہی تھی۔ اس پر پرہول تاریکی میں بجلی کی چمکتی لکیریں۔ موسم کے خطرناک تیوروں نے ہر ذی نفس کو گھر کی دہلیز تک محدود کر دیا تھا۔ اس پر ارتضیٰ اور افنان کی غیر موجودگی نے وائٹ پیلس کے مکینوں کو تشویش میں مبتلا کر دیا۔ موسم کی خرابی کے سبب نیٹ ورک بھی نہیں آ رہا تھا۔ انشال سب کو تسلی اور تشفی دینے کی کوشش کر رہی تھی۔ اندر سے وہ خود نڈھال ہو چکی تھی۔ ہوا کا زوردار جھکڑ جب گزرتا تو گمان ہوتا جیسے درختوں کو زمین کے سینے سے چیر کر نکال دے گا۔ مما جان کا دل بری طرح ہول اٹھتا۔ 1.5 گھنٹے کے جان لیوا انتظار کے بعد وہ دونوں گھر واپس آ گئے۔ پتہ ہے موسم خراب ہے، پھر باہر جانے کی ضرورت کیا تھی؟ چھوٹی مما نے ارتضیٰ کا کان پکڑ کر لڑتاڑا۔ چھوٹی مما، بارش بہت تیز تھی، اس لیے ہم کیفے میں رک گئے۔ نیٹ ورک نہیں آ رہا تھا، اس لیے آپ کو انفارم بھی نہیں کر سکے۔ ان کی پریشانی سمجھتے ہوئے افنان نے رسان سے جواب دیا۔ چلو خدا کا شکر ہے اب بخیر و عافیت۔ پہلی رات کافی بیت چکی ہے، سب لوگ اپنے کمروں میں جاؤ اور آرام کرو۔ بڑی مما نے محفل برخاست کرنے کا عندیہ سنایا تو تمام جملہ افراد چلے گئے۔ افنان نے انشال کی تلاش میں نگاہیں دوڑائیں مگر وہ کہیں نہیں تھی۔ جب گاڑی گیٹ سے داخل ہوئی تب اس نے ہیڈ لائٹس کی روشنی سے اسے ٹیرس پر ٹہلتے دیکھا۔ وہ یقیناً کمرے میں تھی۔ سوچتے ہوئے وہ اندر داخل ہوا۔ اس نے شوز اتار کر ریک میں رکھے۔ وہ پلٹ کر بیڈ کے قریب آیا تو وہ جائے نماز بچھائے نماز پڑھنے میں مصروف تھی۔ افنان نہ جانے کیوں اسے دیکھے گیا۔ انشال کی اس کی جانب پشت تھی، وہ بہت خوش و خضوع کے ساتھ نماز پڑھ رہی تھی۔ تم اس وقت کون سی نماز پڑھ رہی ہو؟ وہ پلٹی تو افنان نے پوچھا۔ شکرانے کے نفل پڑھ رہی تھی۔ کس لیے؟ وہ چمبے سے مڑا۔ آپ بخیر و عافیت لوٹا اس لیے، اس نے سادگی سے بتایا۔ وہ حیران ہوا۔ تو صبح پڑھ لیتی۔ پیچ دوپٹے کے حالے میں مقید اس کے پاکیزہ چہرے کو دیکھتے ہوئے وہ بولا۔ جب اللہ پاک اپنا کرم کرنے میں دیر نہیں کرتا تو ہم اس کے شکر کرنے میں کیوں دیر کریں؟ اس کے لہجے میں سچائی اور یقین تھا۔ تم اچھی ہو انشاء اللہ، لیکن مجھے تم سے نفرت کیوں محسوس ہوتی ہے؟ اسے دیکھتے ہوئے اس نے سوچا تھا، کیوں آپ کا محبت کا معیار انشال احمد نہیں؟ کیونکہ آپ کی محبت کا معیار انشال احمد نہیں کچھ اور ہے، اور اس کے ساتھ مشال احمد کے تلخ رویوں کا لیبل بھی تو لگا ہے۔ اس کے ضمیر اس کی سوچ کو ڈی کوڈ کیا۔ میرے لیے اس قسم کی تردد کرنے کی ضرورت نہیں، اپنی فکر کرنے کے حق میں نے تمہیں نہیں دیا۔ اپنے خول میں سمٹتے ہوئے وہ درشتی سے بولا۔ افنان نے لائٹ آف کر دی، جس کا مطلب تھا وہ یہاں سے جائے۔ وہ خاموشی سے پلٹ کے گلاس ونڈو سے جھانکتا ہولناک سناٹا اور کڑکڑاتی بجلی انشال کو لرزانے کے لیے کافی تھی۔ وہ زندگی میں پہلی بار بادلوں کی گڑگڑاہٹ کے ساتھ تنہا سفر کر رہی تھی۔ خوف، بے بسی اور اہانت اور وحشتیں سب مل کر اسے رلا رہی تھیں۔ خوف کی شدت سے وہ کانپ رہی تھی۔ اس نے تکیہ سینے میں بھینچا ہوا تھا۔ ایک بار اس کا دل چاہا کہ افنان کے پاس چلی جائے، لیکن دوسرے ہی پل اس نے اپنا خیال جھٹک دیا۔ کیا معلوم وہ پھر اس عمل کو ڈرامے بازی سے مشروط کرتا، اس پر الزام دھر دیتا کہ وہ اس کے قریب آنے کے بہانے ڈھونڈتی ہے۔ بہرحال وہ اپنی انا کے پندار کو زخمی نہیں کر سکتی تھی۔ مر جاؤں گی مگر تمہاری پناہوں میں کبھی نہیں آؤں گی، اس نے خود سے عہد کیا، مگر نیند تو روٹھی ہوئی تھی۔ صبح اسے جلدی آفس کے لیے نکلنا تھا، لہٰذا وہ باعجلت تیار ہوا اور بغیر ناشتے کیے چلا گیا۔ بڑی مما نے دیوار گیر گھڑی پر نگاہ دوڑائی۔ 10:30 ہو رہے تھے اور انشال ابھی تک نیچے نہیں آئی تھی۔ وہ تو فجر کی نماز کی ادائیگی کے فوراً بعد بڑی مما اور بڑے پاپا کا ناشتہ تیار کرتی تھی۔ انہیں تفکر نے آن گھیرا۔ طاہرہ، انہوں نے مما جان کو پکارا۔ جی بھابی۔ انشال ابھی تک نیچے نہیں آئی۔ بھابی جان رات کو لیٹ سوئی ہوگی اور اس لیے ابھی تک بیدار نہیں ہوئی۔ مما جان نے انہیں مطمئن کرنا چاہا۔ پھر بھی طاہرہ جاؤ پتہ کر کے آؤ، مجھے بہت فکر ہو رہی ہے۔ بڑی مما نے تفکرات کے زیر اثر کہا۔ ٹھیک ہے، میں دیکھ کر آتی ہوں۔ اسٹڈی روم میں اسے صوفہ کم بیڈ پر آڑی ترچھی لیٹتے دیکھ کر مما جان کی جان ہوا ہو گئی۔ انہوں نے آگے بڑھ کر اسے سیدھا کیا۔ گندم کی بالیوں سی رنگت بخار کی شدت سے سرخ پڑ چکی تھی۔ پانی، اس نے صرف لب ہلائے۔ نکاہت اور کمزوری سے اس کی آواز بھی نہیں نکل رہی تھی۔ گزشتہ شب کا خوف اسے شدید بخار میں مبتلا کر گیا۔ اس کا وجود ہولے ہولے کانپ رہا تھا۔ مما جان نے فوراً گلاس اس کے لبوں سے لگایا۔
2 घूंट पीकर वो बेदम होकर फिर गिर गई। तुम सबका ध्यान रखो मेरी बच्ची, और तुम्हें कोई एक लम्हे के लिए भी ना पूछे। मैंने आपके साथ बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी की। इसे कमरे से अलग, अफनान से दूर, यहाँ स्टडी में पड़े देखकर मम्मा जान को इनके रिश्ते में बड़ी दरारें समझने में देर नहीं लगी। आंसू बेसाख्ता इनके आरस भगो गए। फिर मामा जान ने इर्तिज़ा को फ़ोन करके बुलाया और वो दोनों इसे करीबी क्लिनिक पर ले गए। अब कैसा महसूस कर रही हो इंशाल? इर्तिज़ा ने इसे निगाहें वाक करते देखा तो फ़ौरन पूछा। जवाबन इसने सर हिलाने पर इत्तफ़ाक़ किया। अफनान ऑफिस चला गया? हैरत है मुझे, इसे मालूम नहीं था कि बच्ची इस कदर बुखार में फनक रही है। बड़ी मामा के अफनान पर गुस्सा आया। रात की इसकी तबीयत कदरे संभल चुकी थी, मगर नकाहत इसे उठने नहीं दे रही थी। मनान, रोहेल और शमाइल साए की तरह इसके साथ थे। मामा जान इसका भरपूर ख्याल रख रही थी। वो घर पहुंचा तो इंशाल की अलालत की खबर मिली, मगर ये क्या, हमेशा इसका इंतज़ार करने के बाद सोने वाली मामा जान सरे शाम ही कमरे में बंद हो गई थी। वो इनसे मिलने कमरे में गया तब भी खामोशी का कुफल इनके लबों पर लगा था। वो इससे शदीद नाराज़ थी। इसका इज़हार इनके हर अंदाज़ ज़ाहिर कर रहा था। वजह इंशाल थी। इसके गुस्से का ग्राफ ना चाहते हुए भी बुलंद हो गया। कमरे में मनान, रोहेल और शमाइल के दरमियान घिरी वो किसी बात पर मुस्कुरा रही थी। अफनान का दिल चाहा कि इसकी मुस्कुराहट नोच ले। ओके भाभी, भाई आ गए, अब वो आपका ख्याल रखेंगे, हम चलते हैं। इसे आता देखकर मनान शरारत से बोला, जबकि बाकी दोनों की खीखी स्टार्ट हो चुकी थी। मनान, मैं किसी भी फजूल बात के मूड में नहीं हूँ, इसने संजीदगी से कहा। अब चलो, अभी भैया ने भाभी की खैरियत भी तो दरियाफ्त करनी है। शमाइल की सरगोशी इस कदर बुलंद थी कि वो बखूबी सुन सकता था। बिल्कुल ठीक, और ये काम आपकी मौजूदगी में तो बिल्कुल नहीं हो सकता, इसलिए गुड नाइट। मुस्कुराहट बेसाख्ता इसके लबों के कटाव में मचल उठी। शरारती निगाहों से इसे देखते हुए वो तीनों पलट गए। अफनान ने कमरा लॉक किया और बेड पर आकर बैठ गया। इंशाल फ़ौरन सिमट कर बैठ की नजरें झुकाए वो इसके बोलने की मुंतज़िर थी। मामा जान से आपने मेरी क्या शिकायत लगाई है? इसका हाल अहवाल चाल पूछने की बजाय वो बाज़पुरस कर रहा था। इसका दिल किसी ने मुट्ठी में भेज लिया। दर्द के एहसास से वो जर्द पड़ गई। क्या मतलब? बोल जी, क्या साबित करना चाहती हो तुम? बहुत मजलूम हो। जुल्म और बर्बरियत के भर तूफान मैंने तुम्हारे वजूद पर तोड़ दिया। बहुत मासूम हो। किस चीज़ का बदला ले रही हो तुम? धीमी मगर तलख आवाज़ में वो घुराया। मैंने मामा जान से कुछ नहीं कहा। इसके जारहाना तेवरों से वो खौफजदा हो गई। यार वैसे इंशाल्लाह लगदी नहीं कि तू लंदन दे विच रह के आई है। मुँह तोड़ के रख दे दा भैड़ी शक्ल वाला। वबाले जान हो तुम, जिस दिन से मेरी ज़िंदगी में आई हो सुकून छीन लिया मेरा। इसकी आंखों में शोले लपक रहे थे। मामा जान की नाराज़गी से ज़्यादा इस नाराज़गी का सबब इसे तकलीफ़ दे रहा था। अपने बेटे पर वो इस लड़की को फोके दे रही थी। इसने गिलास उठाकर लबों से लगा लिया। इंशाल कंबल हटाकर बेड से उठी। एकदम इसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। इसने खुद को गिरने से बचाने के लिए बेसाख्ता बेड का कोना थामा। कहाँ जा रही हो तुम? पेशानी पर शिकनों का जाल फैला। स्टडी में वो मिनमिनाई। रहने दो, इधर ही लेट जाओ। इसकी तबीयत खराबी के पेश नज़र वो धीमी आवाज़ में बोला। नहीं, मैं वहाँ ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस करूँगी। मुझ पर तरस खाने की ज़रूरत नहीं। मैं किसी से कोई शिकायत नहीं करूँगी। इसने टुकड़ा तोड़ इनकार किया। इसके इनकार पर अफनान के सर पर लगी और तलवों पर बुझी। हाथ में पकड़ा ग्लास इसने पूरी शिद्दत से दीवार पर दे मारा। छन्नाके के टुकड़ों की ज़ोरदार आवाज़ पैदा करते हुए ग्लास अनगिन टुकड़ों में बटकर ज़मीन बोस हो गया। इंशाल दहल कर दीवार से लग गई। तुम्हें क्या लगता है मुझे मामा जान का खौफ है, इसलिए मैं हमदर्दी दिखा रहा हूँ या बहुत तड़प रहा हूँ तुम्हें छूने के लिए? तुम मुझ पर क्या सोचती हो? तुम इस तरह तुम्हारी ये नाटक मुझे मुतासिर कर देंगे? ये नाटक मुझ पर रत्ती बराबर भी असर नहीं करेंगे। साजिशी लड़की। आंखों में तनफ़्फ़र भरकर लबों में से शोले बरसाए। मैं ऐसा कुछ नहीं चाहती, ये सब आपके दिमाग का फतूर है। इसकी गलत फहमियाँ इसे फक कर गई, मगर वो खामोश नहीं रह सकी। दफ़ा हो जाए यहाँ से, और फिर कभी मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना। सर हाथों में गिराकर वो हलक के बल धाड़ा। सुना नहीं तुमने? इसे वहीं खड़ा देखकर इसने बुलंद आवाज़ में कहा। वो नंगे पाँव खड़ी थी। राह में गिलास के ढेरों टुकड़े हायल थे। इसने कदम बढ़ाया। गिलास का कांच का नोकीला टुकड़ा इसके नाजुक पैर में घुस गया। ज़ोरदार चीख इसके हलक से बरामद हुई। पहले ही कमज़ोरी से इसका बदन कांप रहा था। इस पर ज़ख्म वो बेदम होकर इसकी गिरने को थी जब अफनान ने इसे बाजुओं में भर लिया। खून बड़ी तेज़ी से कारपेट की सतह को सुर्ख करता जा रहा था। अफनान ने इसे बेड पर बिठाया। वो तड़प कर इसके हसार से निकली। इसके रोने में शिद्दत आई। वो ज़ोर शोर से रोने लगी। इसने अपने आंसू छुपाने की कोशिश नहीं की। अफनान ने इसका पैर का जायज़ा लिया। कांच अंदर तक घुसा हुआ था। इसने खींच कर टुकड़ा निकाला। दर्द की शदीद लहर इसके पूरे वजूद में सरायत कर गई। अफनान ने फर्स्ट एड बॉक्स निकाला। वो इसके पैर की ड्रेसिंग करने का इरादा रखता था, मगर इसने पैर खींच लिया। मैं खुद कर लूँगी, कोई ज़रूरत नहीं है मुझ पर यह एहसान करने की। ये इसका एहतजाज ही तो जवाबन उसने तनबीही निगाहों से इसे घूरा और पाँव पकड़कर ज़ख्म पायोडीन से साफ़ करने लगा। इसके अंदाज़ में कुछ ऐसा ज़रूर था कि वो मज़ीद मज़ाहमत नहीं कर सकी। वो इसकी ड्रेसिंग कर रहा था और वो यकटक इसे देख रही थी। वो इसकी खुद पर तवज्जो महसूस कर सकता था, मगर अनजान बना मसरूफ़ रहा। तुम्हारी जगह कोई भी होता तो इस हालत में मैं इसका इतना ही ख्याल करता, इसलिए किसी भी गलत फहमी में मुब्तला होने की ज़रूरत नहीं। इसे लटाकर कंबल दुरुस्त किया और आराम से लहजे में बोला। अफनान। वो मुड़ा तो उसने पुकारा। लाइट ऑफ कर दे, इसने कहा और बाजू आंखों पर रख लिया। अजीब साइकी केस है। लाइट ऑफ करते हुए इसने इंशाल की मुस्कुराहट पर तबसरा किया और खुद सोफे पर आकर लेट किया। बाकी साइकी केस है इंशाल ना।
मामा जान को इन शाल के साथ हुई नाइंसाफ़ी हर लम्हा नादम रखती। उन्होंने कसम खाई थी कि वो इफ़नान से कभी इस मौजू पर बात नहीं करेंगी। हर लम्हे की टेंशन ने उनको ब्लड प्रेशर के आर्जे में मुब्तला कर दिया। मामा जान, आपने दवाई अभी तक नहीं ली, आप अपना बिल्कुल ध्यान नहीं रखती। वो इन्हें मोहब्बत भरी डांट पिला रही थी और मामा जान इसका जायज़ा ले रही थी। खुद से बेगाना बिखरी सी हालत, आंखों में काजल ना, होंठों पर रंग उदास और मगमूम। होंठों की मुस्कुराहट तो आंखों में हलकूरे लेती वीरानी की नफ़ी करती थी। वो इसे देखती तो इन्हें कायनात के रंग इसके चेहरे पर सिमटे नजर आते। अब वो रंग मध्यम पड़ते दिखाई दे रहे थे। मामा जान ने हाथ पकड़कर इसे अपने पास बिठा लिया। वो इस घर की बेटी थी, मुलाजमा नहीं। अगर इस खानदान को संभालना इसका फ़र्ज़ था तो इसे बेटी और बहू के अलावा बीवी के हकूक़ मिलना भी इसका हक़ था। इन लोगों की खुशी के लिए वो खुद को भूल चुकी थी, या शायद अफनान की बेतनाई और नसीब की नाकदरी इसे एहसासात से दूर ले गई थी। इंशाल, उन्होंने धीरे से इसे पुकारा। जी मामा जान, मैंने आपके साथ ज़्यादती की है, आपको भरे पूरे ख़ानदान के होने के बावजूद तन्हाइयों के सुपुर्द कर दिया। अब इसका अज़ाला करने का वक्त आ गया है। इसकी आंखों में झांक कर वो मजबूत इरादों से बोली, ऐसा कुछ नहीं, आप खुद को परेशान मत करें। अंदाज सरसरी था। हकीकत से नजर चुराने से काम नहीं चलेगा, आपको हक़ाइक़ का सामना करना होगा। कैसी हकीकत मामा जान? वो अब कुछ हकीकत कुछ फसाना नहीं लगता, सब बेतासुर और ज़िंदगी की सांसों पर बोझ लगता है। वो थक गई थी, इसने इतराफ़ किया और मामा जान की गोद में समा गई। जब आपको प्यार के बदले प्यार ना मिले तो चाहत की चाहत छोड़ देनी चाहिए मेरे बच्चे। क्या मतलब? इसने उलझकर सर उठाया। अफनान आपको कबूल करने पर तैयार नहीं, मैं आपकी मज़ीद हक तलफ़ी बर्दाश्त नहीं कर सकती। इस मसले का हल आपकी अलहदगी है। इन्होंने इस पर बम फोड़ा। इसे चारों ओर धमाकों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। मामा जान, अलग हो जाऊँ? वो बेयकीन निगाहों से इन्हें देख रही थी। ऐसा मत कहें मामा जान, आपका साथ मेरे लिए चिलचिलाती धूप में घनी छाँव सा है। मुझे अपनी छाँव से महरूम ना करें। इनका हाथ थाम कर वो सिसकी। मेरे सहारे पूरी ज़िंदगी नहीं कटेगी इंशाल। 1.5 साल में अफनान आपको नहीं अपना पाए तो मुस्तकबिल में भी ऐसा नहीं होगा। बेहतरी इसी में है मामा जान, मुझे आपसे मोहब्बत है, वाइट पैलेस के दरो दीवार से उनसियत है। मुझे शमाइल को पढ़ाना अच्छा लगता है, मनान और रुहेल से हंसना बोलना अच्छा लगता है। नवेरा और जूनिया आपी के दुख सुख सुनना अच्छा लगता है। बड़े पापा और पापा जान के साथ बिजनेस डिस्कस करना अच्छा लगता है। इर्तज़ा की पसंद की डिशेस बनाना अच्छा लगता है। मैं रिश्तों के सारे ज़िंदगी गुजार लूँगी, वो तड़प कर बोली। ये सब रिश्ते और इनकी मोहब्बत मिलकर अफनान की मोहब्बत का नेमल बदल नहीं हो सकती। मैं हमेशा नहीं रहूँगी इंशाल्लाह, मेरी बात मान लें, इसी में आपकी बका है। वो अपने फैसले पर अटल थी। इंशाल्लाह ने मज़ीद एहतजाज नहीं किया। जब कोई खुद हाथ पकड़ कर घर से निकाल दे तो कहने सुनने की हदें दम तोड़ जाती हैं। इसने आंसू रगड़े लड़खड़ाते हुए कमरे की सरहद अबूर कर ली। मामा जान ने बहुत अच्छा फ़ैसला किया, इंशाल्लाह अब इस घर में रहने का कोई दुख नहीं बनता। भाभी प्लीज़ मेरी शर्ट इस्त्री करें। मनान तेज़ी से चलता आया, शर्ट इसे थमाई और पलट गया। इंशाल्लाह इनकार नहीं किया, बल्कि सुस्त रवि से चलती इस्त्री स्टैंड तक चली आई। इसका ज़ख्म अभी भी गहरा था, वो लंगड़ा कर चल रही थी। आज संडे था, तमाम जुमला अफराद घर पर मौजूद थे। हर एक को इंशाल चाहिए थी। भाभी सर में बहुत दर्द है, एक टैबलेट और स्ट्रॉन्ग सी चाय ज़रा जल्दी। सोफे पर धूप से बैठते हुए शमाइल ने हदायत जारी की। अफनान पहलू बदल कर रह गई। ये करीब ही तो दराज में गोली पड़ती। शमाइल इतना सा काम खुद नहीं कर सकती। भाभी आपने मेरे कपड़े लॉन्ड्री नहीं भेजे, सब वैसे ही पड़े, अब मैं क्या पहनूँ? रोहेल मुँह बसोरे इसके सर पर खड़ा था। लॉन्ड्री मैन आया ही नहीं तो किसे देती? लाओ मुझे दो, मैं धो देती हूँ, स्पिनर में डाल दूंगी, अभी खुश्क हो जाएंगे। इससे कपड़े पकड़कर वो लॉबी में गुम हो गई। वो हर एक काम निपटाते वो दोपहर का खाना भी साथ साथ तैयार करती जा रही थी। इंशाल्लाह 2-4 डिशेस ज़्यादा बना ले, मेरे कुछ दोस्त आ रहे हैं, इर्तिज़ा ने कहा तो वो उल्टे कदमों किचन में घुस गई। अफनान को घर रहना अजाब लग रहा था। इसके घर वालों ने जानवरों की तरह इस पर काम लादा हुआ था। इसे हैरत हो रही थी, वो ऐसे बेहिस तो ना थे। इर्तिज़ा इंशाल्लाह अकेली ये सब कैसे करेगी? तुम होटल से कुछ मंगवा लो। बिला आखिर इसका ज़ब्त छलक पड़ा। क्या हो गया अफनान? वो ये सब पहली बार थोड़ी कर रही है, ये तो इसकी रोज़ की रूटीन है। वो नहीं थकेगी, तुम्हें शायद पहली बार नज़र आ रहा है, इर्तिज़ा ने तंज में डूबे लहजे में कहा और अपने घर वालों की बेहिसी पर इसे जीभ भरकर गुस्सा है। वो चलता कुर्ता कमरे में घुस गया। ये क्या किया आपने? इंशाल्लाह बिरयानी पर घी का तड़का लगा दिया। इर्तिज़ा ये बिरयानी नहीं खाता, आपके बड़े पापा को करेले गोश्त से सख्त एलर्जी का, इसकी तबीयत का भी ख्याल नहीं किया आपने। आप इस घर के लोगों के मिजाज से वाकिफ़ नहीं है। प्लीज़ हर काम में मुदाखलत मत किया करें, जाएँ अब यहाँ से, सब कुछ मुझे दोबारा करना पड़ेगा। मामा जान नहायत दृष्टि से कहते हुए चम्मच इसके हाथ से छीन लिया। अमान, छोटी मामा मेरी मदद करो, जल्दी से कुछ और बना लेते हैं। इसे यकसर नज़रअंदाज किए वो दोबारा काम में मसरूफ़ हो गई। मामा जान का गुज़िश्ता 3 दिन से यही रवैया था, इसके हर काम में से कीड़े नज़र आते। अफनान किसी काम से जा रहा था, मामा जान की बुलंद आवाज़ सुनकर वहीं से किचन में पलट आया। जहाँ इंशाल को ज़बरदस्त डांट पिलाई जा रही थी, वो लब काटते हुए चुपचाप सुन रही थी। अफनान बुरी तरह तिल मिलाए वो तेज़ी से अफनान की साइड से निकलती चली गई। मामा जान, मैं इस वक्त बहुत बिजी हूँ, तुम्हारी बीवी ने जो काम बिगाड़े हैं इन्हें ठीक करने में टाइम लगेगा। इन्होंने देखे बगैर मसरूफ़ से अंदाज में जवाब दिया। मेरी बीवी को आप ही ब्याह कर लाई हैं, वो गुस्से से बोला। तो ये डांट भी मैंने ही इसे पिलाई है, तुम्हें क्या तकलीफ़ है? मामा जान इसे बख्शने के मूड में ना थी। मामा जान आपको क्या हो गया? एकदम से वो आपको इतनी बुरी क्यों लगने लगी? मैं किसी बहस के मूड में नहीं हूँ, मामा जान ने टका सा जवाब दिया तो जलता भुनता चीज़ों को ठोकरे मारता पलट गया। छोटी मामा और मामा जान ने जुमानी अंदाज में एक दूसरे को देखा।
मामा जान के हुक्म की तामील हो गई। इंशाल खामोशी से वाइट पैलेस के दोनों दीवार को अलविदा कह गई। शायद यही बेहतर था। कल को सब लोग अपनी अपनी ज़िंदगी जगह सेटल हो जाते तो इंशाल की क्या बुक्कत रह जाती। इसका शौहर इसकी हैसियत मानने से इनकारी था तो फिर अपने हकूक़ किससे मनवाती। टेरेस पर खड़े अपने घर के लॉन को देखते हुए से वाइट पैलेस के ट्राफ में बिखरा हरा भरा मंजर याद आ गया। इंशाल अंदर आ जाओ बेटा, सर्दी बढ़ रही है, पेशवार ने इसे पुकारा। दिसंबर की खुनक और उदास शामों की तलखी इसके अंदर कहीं घुल गई थी। इंशाल इतनी उदास क्यों रहती हो मेरी जान? इसके चेहरे की वीरानी और सन्नाटा देखकर इनका दिल कट गया। मामा, बचपन में आपने मुझे मामू के पास भेज दिया जब मुझे आपके प्यार और परवरिश की ज़रूरत थी। बड़ी हुई तो वापस बुला लिया जब मामू और ममानी जान जी को अपनाना सीख लिया। मेरी मर्ज़ी के बगैर शादी तय कर दी और इसने ऐन शादी के दिन मुझे ठुकरा दिया। फिर मैं अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए मुझे एक और शख्स की भेंट चढ़ा दिया। ऐसा इंसान जिसके ख्यालात, ख्वाब और ज़िंदगी के असूल मुझे इसमें मदगम होने की इजाज़त नहीं देते। सब अपनी अपनी जगह सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं। कोई मुझसे मेरी मर्ज़ी क्यों नहीं पूछता? मैं भी इंसान हूँ। तलख़ रवैये मुझे भी दुख देते हैं। मोहब्बत की चाह के एहसासात मेरे दिल में मचल उठते हैं। मुझे भी तकलीफ़ होती है, मेरे भी आंसू बहते हैं। मेरी बर्दाश्त से बढ़कर मुझे अज़ियत मत दे। वो फट पड़ी थी। जब लफ्ज़ दबा दबा कर सीने में लावा बन जाए तो वो यूं ही एक दिन फूट बहते हैं। इंशाल मेरी बच्ची, पेशवार ने फ़ौरन तड़प कर इस बिखरी लड़की को खुद में समेटा। मुझसे और इम्तिहान मत लीजिएगा मामा, मुझे वहाँ जाने पर मजबूर मत कीजिएगा। मेरी ज़ात को मज़ीद अर्ज़ा ना कीजिएगा। रोते रोते इसकी हिचकियाँ बंद गई। इंशाल हो सके तो मुझे माफ़ कर देना। अफनान के साथ ब्याह कर मैं तो मुतमिन हो गई थी कि ताहिरा के बेटे पर मुझे कामिल भरोसा था। मैं नहीं जानती थी वो मेरी बेटी का ये हाल करेगा। इसमें भी इनकी कोई गलती नहीं मामा, आप इन्हें मुद्दे इल्ज़ाम नहीं ठहरा सकती। जब कोई चीज़ या फैसला ज़बरदस्ती किसी के सर थोप दिया जाए तो वो बोझ के अलावा कुछ नहीं होता। इसने साहब कोई से कहा। मैं अफनान से बात करती हूँ, अब मुझे और मत ज़लील करें। क्या कहेंगी इसे? मेरी बेटी को ले जाओ प्लीज़, अब और नहीं। वो आंसू रगड़ते हुए तल्खी से बोली। ओके नहीं करती, रिलैक्स, फ्रेश होकर आओ, मैं तब तक खाना लगवाती हूँ। इसे बरहम देखकर पेशवार ने बात पलटी तो वो भी सर हिलाती कमरे से मुल्हिका वॉशरूम में घुस गई। शुमाइल, मेरी शर्ट का बटन लगा दो। अफनान ने शर्ट इसे थमाई। भाई मुझे नहीं आता लगाना। वो साफ मुकर गई। तुम्हें इतना सा काम नहीं आता? इसे हैरत हुई। पहले जूनिया और नवेरा भी कुछ नहीं करने देती थी, अब इंशाल भाभी। इसने मासूमे से आंखें पटपटाई। तीनों ने मिलकर बिगाड़ा तुम्हें। वो ज़ेरे लब बड़बड़ाया। इंशाल की दरइश ने इधर उधर निगाहें दौड़ाई। भाभी तो अपने घर चली गई, सरप्राइज़ इसका मुंतज़िर था। मैंने कहा था ना आज के बाद इंशाल का जिक्र ना सुनूं। पीछे से मम्मा जान ने सख्त लहजे में तनबीह की। वो न जाने कब लाउंज में आ गई थी। क्या मतलब मम्मा जान? वो उलझ कर इनकी से बढ़ा। बेटे मैंने इन्हें हमेशा के लिए वाइट पैलेस से रुखसत कर दिया, अब आपको और हमें इजाफी बोझ नहीं उठाना पड़ेगा। मम्मा जान ने रसानी से जवाब दिया। वो नहीं जानता था कि वो इस खबर पर खुश हुआ या परेशान, मगर इसे चुप ज़रूर लग गई थी। जो फ़राइज़ वो यहाँ सर अंजाम दे रही थी वो तो एक मुलाजमा भी दे सकती है, तो मेरे ख्याल में किसी को मेरे फैसले से इख्तलाफ नहीं होना चाहिए। मामा जान के लहजे में ठहराव और सुकून था। मामा जान, आप मेरी बीवी को मुलाजमा से कंपेयर कर रही हैं? क्यों नहीं अफनान, जब अपनी बीवी को बीवी नहीं समझते तो हम क्यों उसे बहू माने? जब इसे इसके हकूक़ नहीं दे सकते तो हमसे भी कोई ऐसी तवक्का मत रखें। जब आप इसकी इंसल्ट कर सकते तो हम क्यों नहीं? आपके लिए वो गैर अहम है तो हमसे भी अहमियत की उम्मीद मत रखिएगा। बेटे आपकी खुशी छीन कर मैंने बहुत बड़ी गलती की, अब वो आपको खुशियाँ लौटाना चाहती हूँ। इंशाल्लाह आपकी खुशी नहीं है। मामा जान ने इसकी अच्छी खासी खिंचाई कर डाली। मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास होते हैं अफनान, आप इसे एहतराम देंगे तभी सब इसे मोतबर जानेंगे। लोहा गर्म देखकर मामा जान ने मजीद चोट की और इसे सोचों में घिरा देकर चुपके से वहीं छोड़ गई। अफनान सोने के लिए लेटा तो न जाने क्यों इसकी गर्म सांसें से बोझल करने लगी। इस दिन जब वो लौटी तो अफनान जाग रहा था। वो जानबूझकर सोता बन गया। इसकी महवियत महसूस करके वो अनजान बन गया। वो इस पर झुकी तो अफनान के दिल में तनफ़्फ़ुर की ज़रब लगी, मगर फिर इसके अल्फाज ने इस पर एक और हकीकत मुनकशिफ की। यू आर अ प्रिंस एंड यू डिज़र्व अ प्रिंसेस। इसकी यासियत के लिबास में लिपटी बाज़गश्त इसके गर्द गूंजी। वो बेचैनी से उठ बैठा। तुमने मुझे गलत समझा इंशाल, मुझे लगता है मैं रिश्तों को शक्ल सूरत के लिहाज तुम्हें लगता है मैं रिश्तों को शक्ल सूरत के लिहाज से बांटता हूँ। वो उठकर कॉरिडोर में चला आया। नवेरा, तुम चाहे जाने के काबिल हो, यूँ अपने हस्बैंड से अनजान रहोगे तो कभी नहीं लौटेंगे। इन्हें अपने होने का एहसास दिलाओ। एक दिन उसने नवेरा से इन शाल को कहते सुना। लोग नसीहत करने वाली खुद अपना एहसास मुझे क्यों नहीं दिला सकी? सोचो कि भंवर में डूबता वो लाउंज में उतरती सीढ़ियों की सिमत पड़ा। हम रिश्तों को लापरवाही से बरतते हैं जिसके नतीजे में वो रेत की तरह हाथों से फिसल जाते हैं। अफनान ने भी अव्वल रोज़ से ही इंशाल से बैर बांध लिया। मिशाल के लफ्ज़ों की चोट और अपने ठुकराने की ज़रबें वो इंशाल पर आजमाता रहा। इसने कभी ये सोचा ही नहीं कि इस रिश्ते को अंजाम की ज़रूरत है। इसने इंशाल को कबूल करने की कोशिश भी नहीं की। कतरा कतरा रात पिघल रही थी और साथ धीरे धीरे अदनान भी सुलग रहा था। चंगा है अदनान, तेरे तो 2 चड्डा बजनियाँ चाहिए, बल्कि तेरे जुतियाँ बजनियाँ चाहिए। वो इस लड़की से मोहब्बत नहीं करता था, लेकिन इसी की कमी इस पर इज़्ज़त लेकर उतरी थी। वो सोफ़े पर टिक गया, अपनी हालत से बेखबर। वो मानना नहीं चाहता था कि इंशाल इसके लिए अहम है। वो इसके लिए क्यों कर अहम हो सकती थी?
وہ تو مشال کی بہن تھی، اس کا حوالے سے متنفر ہونے کے لیے کافی نہیں تھا۔ وہ خود کو الجھا رہا تھا۔ کیوں جناب، بیوی کے بغیر نیند نہیں آ رہی جو روحوں کی طرح آدھی رات کو مٹلاتے پھر رہے ہو؟ اس کے قریب ارتضیٰ بیٹھ گیا اور طنز کرنا اپنا فرض جانا۔ پلیز اب تم بھی شروع مت ہو جانا۔ اور اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ وہ بیزاری سے بولا۔ یار میں تو پروجیکٹ اسٹڈی کر رہا تھا، اس لیے نیند سے جنگ ہے۔ ارتضیٰ نے وضاحت دی۔ عفنان مجھے تمہارے رویے کی سمجھ نہیں آتی۔ ارتضیٰ نے تمہید باندھی۔ کس بارے میں؟ تم ان شال کو کس بات کی سزا دے رہے ہو؟ وہ بہت اچھی لڑکی ہے، اب تم بھی اس کی شان میں قصیدے پڑھنے مت بیٹھ جانا۔ وہ چڑچڑے پن سے بولا۔ اب کوئی انسان ہو ہی اس قابل تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ارتضیٰ نے اسے مزید چڑھایا۔ عفنان وہ کہاں غلط ہے مجھے بتاؤ۔ وہ سنجیدہ وہ غلط نہیں ہے، لیکن وہ غلط ہے بھی۔ یہ کیا بات ہوئی؟ وہ غلط ہے کیونکہ اس نے مجھ سے اپنا حق وصول نہیں کیا۔ اس نے کبھی مجھ سے میرے رویے کا سبب جاننے کی کوشش نہیں کی۔ میں نے 100 گز کا فاصلہ بنایا تو وہ 1000 گز کے فاصلے پر چلی گئی۔ میں نے بات نہیں کی تو اس نے بھی ضرورت محسوس نہیں کی۔ میں بدگمان تھا تو اس نے کون سا صفائی دی؟ چلو جی، بس تیری ایگو سیٹسفائی رہے تو تیرے پیچھے تیری منتیں کر دی پھر تے تینوں سیٹسفائی کرنے واسطے تینوں نا وہ دیتی پھرے صفائیاں پیش کرتی پھرے دور پھٹے منہ پیڑی شکل۔ یعنی تم اس کی طرف سے پیش رفت کے منتظر تھے؟ ارتضیٰ نے نتیجہ نکالا۔ میں نے کبھی اپنے رشتے کو وقت نہیں دیا ارتضیٰ، اس نے سچائی سے اعتراف کیا اور میز کی سطح کو انگلی سے کھرچنے لگا۔ تم نے تب اس سے امیدیں وابستہ کی جب اسے تمہاری ضرورت تھی۔ ایک انسان جو اس کی زندگی سے منسوب ہونے جا رہا تھا وہ اسے بیچ مندار میں چھوڑ گیا، اور جسے اسے سونپا گیا وہ اس سے بھی زیادہ جیدار نکلا۔ وہ کس قدر ذہنی اذیت میں مبتلا ہوگی تم نے کبھی یہ سوچا؟ بجائے اسے سنبھالنے کے تم نے اسے احساس زیاں میں مبتلا کیا، اور افسوس مجھے اس بات پر ہے کہ تمہیں اس پر پچھتاوا بھی نہیں۔ ارتضیٰ مجھے پچھتاوا نہیں، یہ تم کہہ رہے ہو؟ ضروری نہیں ہر بات کے لیے واویلا کیا جائے، کچھ باتیں دل تک محدود ہوتی ہیں۔ اس نے صاف دامن بچایا۔ بعض دفعہ دل کی باتوں کو زبان دینی پڑتی ہے، ورنہ وہ جدائی کے انمٹ نگوش ثبت کر جاتی ہیں۔ اظہار محبت کی شرط ہے۔ تم سے کس نے کہا مجھے اس سے محبت ہے؟ وہ انکاری ہوا۔ اس لمحے نے جب اس کی فکر میں تم رات بھر جاگے، جب تم نے ماما جان سے اس سے متعلق بات پرس کی، جب تم نے مجھ سے اس کے دفاع کے لیے بات کی، اور یہ لمحہ جو ہم دونوں کے مابین ہے، جو چیخ چیخ کر اعلان کر رہا ہے کہ عدنان ان شال کے بغیر ادھورا ہے۔ تم کچھ زیادہ جذباتی نہیں ہو رہے؟ اس کی سنجیدگی پر عفنان نے بے ساختہ ہنس پڑا۔ اب تم میرے ڈائیلاگز پر اپنی مسکراہٹ کا پانی پھیر کر ستیہ ناش مت کرنا۔ وہ بھی ہنستے ہوئے بولا۔ اپنے دل میں گنجائش پیدا کرو عفنان، اپنی انا کو ایک طرف رکھ کر ان شال کا محاسبہ کرو، نتیجہ بہت شفاف اور صاف نظر آئے گا۔ ارتضیٰ نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا تو اس کے مسکراتے لب سمٹ گئے۔ گڈ نائٹ۔ اسے نظر انداز کرتا وہ پلٹ گیا۔ ارتضیٰ کی متاسف نگاہوں نے دور تک اس کا تعطف۔ ماما جان آپ کو پتہ ہے ان شان کی لنڈن اسکول آف اکنامکس میں لیکچرشپ ہو گئی ہے؟ زونیا کی زندگی میں بیٹے کی صورت میں اضافہ ہو چکا تھا۔ وہ آج کل وائٹ پیلس کو رونق بخش رہی تھی۔ افطاری کے وقت اس نے کرنٹ نیوز دی۔ جتنی ٹیلنٹڈ ہیں بھابھی، ان کے اسٹینڈرڈ کو میچ بھی یہی جاب کرتی ہے۔ اسماعیل نے سچائی سے اس کی تعریف کی۔ آپ کو کیسے پتہ چلا آپی؟ ادھر تو بھابھی نے سارے رابطے ختم کر رکھے ہیں۔ روہیل کو افسوس تھا۔ میں نے کل کال کی تھی اسے تو اس نے بتایا، کافی خوش تھی۔ خاموش بیٹھے عفنان کو نظروں کے فوکس میں لاتے ہوئے وہ زومانی انداز میں بولی، جس کا چہرہ بے تاثر تھا۔ ماما جان ہم سب بھابھی سے ان کے لندن جانے سے پہلے ملنے جانا چاہتے ہیں۔ ماما جان جو ان کی باتوں کا کوئی نوٹس نہیں لے رہی تھی کہ منان نے اچانک گفتگو میں گھسیٹا۔ منان خاموشی سے افطاری کریں۔ ماما جان نے اسے جھڑک دیا، جس کا مطلب صاف انکار تھا۔ سوری ماما جان۔ وہ فوراً نادم ہوا۔ عفنان سمجھنے سے قاصر تھا، نہ جانے کیوں ان شال ماما جان کو کانٹے کی طرح چبھنے لگی۔ ایکسکیوز می۔ عفنان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا تو وہ معذرت کرتا ہوا اٹھ گیا۔ زونیا نے عفنان کے نکلتے اسماعیل کے ہاتھ پر ہاتھ مارا اور پھر سبھی مسکرا دیے۔ آج چاند رات تھی، عید کا چاند نظر آ گیا تھا۔ وائٹ پیلس کے مکین زور و شور سے تیاریوں میں مصروف تھے۔ صد حیرت کہ کسی کو ان شال کی کمی محسوس نہیں ہو رہی تھی، مگر گزرتے وقت کے ساتھ اس کا دل بوجھل ہوتا جا رہا تھا۔ بھائی آپ باہر جا رہے ہیں؟ وہ پورچ تک آیا تو اسماعیل دوڑتی ہوئی اس کے پیچھے آئی۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ یہ کچھ سامان کی لسٹ ہے، آتے ہوئے لیتے آئیے گا۔ اس نے ایک چیٹ اسے تھمائی تو وہ خاموشی سے گرے کرولا میں آ بیٹھا۔ گاڑی میں منزل راستوں کی سمت رواں دواں تھی۔ ان شال احمد زندگی کی ضرورت دھڑکن بن کر اس کے دل میں بس رہی تھی۔ بس اقرار مشکل تھا، یہ شکست قبول کرنا مشکل تھا۔ اس کے تمام خدشات غلط ثابت ہوئے۔ اس کی مردانہ انا اسے جھکنے نہیں دے رہی تھی۔ انہی سوچوں میں گھرا وہ برق رفتاری سے گاڑی چلا رہا تھا جب غلط لین میں گھسنے سے وائٹ سوک سے اس کی گرے کرولا جا ٹکرائی۔ اس نے بروقت بریک لگائی، تب بھی اس کا سر جھٹکے سے اسٹیئرنگ سے ٹکرایا۔ درد کی ایک شدید لہر اس کا دماغ سن کر گئی، مگر اگلے ہی لمحے وہ خود پر قابو پاتا گاڑی سے باہر نکلا۔ لمحوں میں ایک بھیڑ دونوں گاڑیوں کے گرد جمع ہو چکی تھی۔ دوسری طرف ایک لڑکی تھی جس کا سر کھڑکی کی طرف ڈھلکا ہوا تھا۔ انسانی ہمدردی کے تحت اس نے کندھے سے سیدھا کیا تو اسے 1000 وولٹ کا کرنٹ لگا۔ وہ اور کوئی نہیں، ان شال احمد تھی۔ اس کے سر سے بہتے خون اور بند آنکھوں کو دیکھ کر اس کے حواس جھنجھنا اٹھے تھے۔
بلا سوچے سمجھے اس نے اسے گاڑی سے نکالا اور اپنی گاڑی میں ڈالا۔ اس کی منزل قریبی ہسپتال تھا۔ پیچھے انشال دی گڈی دا کی بنیا پاویں کوئی چوک کے لے جوے۔ جب اسے ہوش آیا تو درد سے سر میں شدید ٹیسیں اٹھ رہی تھی۔ اس نے دوبارہ آنکھیں بند کر لیں۔ کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، شدید اعصابی جھٹکا لگا ہے، اسی کے سبب بے ہوش ہوگی، ادروائز ایوری تھنگ از آل رائٹ۔ ڈاکٹر رانا یوسف نے اسے تسلی دی۔ تھینک یو ڈاکٹر۔ افنان نے اس کا شکریہ ادا کیا اور وہ سر ہلاتے باہر نکل گیا۔ شب کا آخری پہر تھا۔ ہلال عید آسمان کی وسطوں میں براجمان چمک چمک کر شب کی تاریکی کو اپنی نیلگوں اور اجلی روشنی سے منور کر رہا تھا۔ سیکنڈ فلور کی پہلی رو میں تیسرا کمرہ ان کا تھا۔ پچھلے 3 گھنٹے سے وہ اس کے بیدار ہونے کا انتظار کر رہا تھا۔ دل میں ہزاروں اظہار مچل رہے تھے، مگر اس کی بے چینی سے بے خبر وہ تو پڑی سکون نیند سوئی تھی۔ وہ اسے بتانا چاہتا تھا کہ اسے سامنے پا کر فیصلہ کرنا کتنا آسان ہو گیا تھا۔ اسے اس ناگفتہ بے حالت میں دیکھ کر اسے ایسا کیوں لگا وہ زندگی کی ضرورت ہے۔ وہ یک ٹک اسے دیکھ رہا تھا۔ یہ شاید اس کی نگاہوں کی حدت ہی تھی جو اسے نقص مسانے پر مجبور کر گئی۔ اس نے دھیرے دھیرے نگاہیں وا کی۔ چھت پر سیلنگ فین تھا۔ اس نے گردن گھما کر دیکھا، دوسری طرف اس کے بیڈ کے بالکل پاس افنان عدنان براجمان تھا۔ اس نے رخ پھیر لیا۔ او ہیلو، گزشتہ 3 گھنٹے سے آپ کے جاگنے کے انتظار میں، اور میڈم کوئی لفٹ ہی نہیں۔ اسے چہرہ موڑتے دیکھ کر وہ مصنوعی خفگی سے بولا تو وہ چھمبے سے اٹھ بیٹھی۔ آپ سچ میں ہیں؟ اس نے پلکیں جھپکتے ہوئے حیرت سے دریافت کیا۔ نہیں، میرا بھوت تمہاری بیمار پرسی کرنے آیا، وہ چڑ کر بولا۔ آپ اور میں یہاں کیسے، اور یہ کہاں ہیں ہم؟ اب اسے صحیح معنوں میں ہوش آیا تھا۔ ریلیکس، اتنا سیریس مت لو، پہلے انجرڈ ہو سب بتاتا ہوں۔ افنان نے شانوں سے تھام کر اس کے بیڈ سے ٹیک لگوائی اور خود سامنے ٹک گیا۔ دھیرے دھیرے اسے ایکسیڈنٹ کی ردات بتا دی۔ تم نے مجھے بتایا نہیں کہ تم لندن جا رہی ہو؟ اس نے شوقی لہجے میں پوچھا تو انشال نے اسے یوں دیکھا جیسے اس کی صحیح اور دماغی پر شک ہو۔ آپ کو لگتا ہے مجھے بتانا چاہیے؟ اس نے الٹا سوال کیا اور بیڈ سے اتر کر گلاس ونڈو کی سامنے آ کھڑی ہوئی جو شب کی وحشتوں کے تمام پردے چاک کیے ہوئے تھی۔ انشال، مجھے تم سے شادی پر کوئی آبجیکشن نہیں ہوتا اگر تم مجھے ان حالات میں نہ ملی ہوتی۔ آج میں اپنی ہر وہ بات تم سے شیئر کرنا چاہتا ہوں جو میں نے کبھی خود سے بھی نہیں کی۔ وہ چلتا ہوا اس کے مقابل آ ٹھہرا۔ دونوں کی نگاہیں شب میں گھلتی تاریکیوں پر تھی۔ مشال کا بچپن سے ہمارے ہاں آنا جانا تھا۔ تھوڑے سے بڑے ہوئے تو ماما جان نے سختی سے ڈانٹ کر کہا مشال میری بہو بنے گی، خبردار جو ادھر ادھر کہیں دیکھا۔ تب میں نے مشال کو پہلی بار غور سے دیکھا۔ اس کی خوبصورتی نے مجھے بھی متاثر کیا۔ شدید خوبصورتی ہر انسان کی کمزوری ہے۔ شاید میں عمر کے اس دور میں تھا پرکھنے کو بس کشش ہی ملتی ہے، باقی کوالٹی سے انسان بے بہرا ہو جاتا ہے۔ میں نے ماما جان کے فیصلے پر سر تسلیم خم کر دیا۔ ان کے فیصلے میں مجھے کوئی برائی نظر نہیں آتی تھی۔ اس اپنے رشتے کے حوالے سے وہ میرے لیے خاص تھی، مجھے اس سے انسیت تھی، لیکن میں نے ہمیشہ اسے نارملی ٹریٹ کیا۔ مگر یہ سچ ہے، اس کی انگوری آنکھیں جو اس کے ہنسنے پر چھوٹی ہو جاتی، مجھے اس میں خوشیوں کا عکس دیکھنا اچھا لگتا تھا۔ پھر اچانک اس نے انکار کر دیا، اور انکار کی جو ترجیح پیش کی اس میں سراسر ہمارے خاندان کی انسلٹ تھی۔ اس کی سوچ پر میں دنگ رہ گیا۔ میرے دل میں اس رشتے کے حوالے سے جو انسیت تھی وہ برہمی اور بیزاری میں بدل گئی، یا یوں کہہ لو خود کو ریجیکٹ کیا جانا مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ لیکن ماما جان کی پشوار آنٹی سے دوستی کے پیش نظر ہم خاموش رہے۔ پھر بہت اچانک اور طوفانی انداز میں تم میری زندگی میں داخل ہوئی۔ سچ یہ ہے کہ اب میں احمد ہاؤس سے کسی تعلق کا خواہاں نہیں تھا۔ میرے دل میں نفرت اپنی جگہ قائم تھی۔ مجھے لگا مشال شکل بدل کر ایک بار پھر ہمارے رشتوں کا مذاق بنانے آئی ہے۔ تمہارے ابراڈ میں پرورش پانے کے خیال نے مجھے مزید ڈرا دیا۔ میں کبھی تمہارے بارے میں مثبت انداز میں نہیں سوچ پایا۔ وہ خاموش ہو گیا۔ اس نے پاس کھڑی لڑکی کو نہیں دیکھا، وہ بے آواز رو رہی تھی۔ وہ ایسے جرم کی سزا بھگت رہی تھی جو اس نے کیا ہی نہیں تھا۔ آپ نے مجھے پہلے سے طے شدہ خیالات کی بھیٹ چڑھا دیا افنان۔ ایک بار میرے دل میں جھانک کر دیکھتے، وائٹ پیلس کے لیے میرے دل میں کیا جذبات ہیں آپ جان جاتے۔ اس نے شکوہ کیا۔ میں تمہارے دل میں جھانک کر دیکھنا چاہتا ہوں، لیکن وائٹ پیلس کے لیے نہیں بلکہ اپنے لیے۔ میں تمہاری روح تک اترنا چاہتا ہوں انشال، تمہاری پاکیزگی میں دھل کر اجلا اور شفاف ہونا چاہتا ہوں۔ وہ بڑھ کر ایک قدم قریب آیا اور اس کی گمبھیر سرگوشی انشال کے اطراف میں گونجی۔ میں آپ کے قابل نہیں، میں مشال جیسی خوبصورت نہیں۔ وہ سر جھکائے گلوگل آواز میں بولی۔ افنان نے ایک ٹھنڈا سانس فضا کے سپرد کیا۔ اس کے دونوں ہاتھ اپنی گرفت میں لیے دھیرے سے اسے قریب کیا۔ اس کے ہاتھ اپنی پشت پر باندھ دیے، خود اپنا ہاتھ اس کی کمر میں گرد حمائل کیا۔ فاصلوں کو خیر آباد کہا۔ وہ مچل کر آزاد ہونے کی کوشش کرنے لگی۔ اس نے گرفت مضبوط کی اور اس کا جھکا سر اٹھایا۔ انشال نے آنکھیں بند کر لی۔ اس میں ہمت نہیں تھی اس کی آنکھوں میں جھانکنے کی۔ تمہیں کس نے کہا کہ تم خوبصورت نہیں ہو؟ تم وہ ہو جس نے افنان عدنان کو تسخیر کر لیا۔ تم وہ ہو جسے رشتے باندھنے کا گر آتا ہے۔ تم وہ ہو جس نے مجھے جیت لیا۔ تم دنیا کی سب سے حسین ترین لڑکی ہو جس کی سیاہ زلفوں میں شب کی تاریکی کا سما بندھا ہے تو وجود کی ٹھنڈک میں جذب ہو جانے کو دل چاہتا ہے۔ تمہاری غیر موجودگی میں مجھ پر بے چینی اور اضطراب لے کر اتری۔ مجھے معلوم ہوا کہ مجھے تمہاری عادت ہے، مجھے تمہاری ضرورت ہے۔
तुम ही हो जो वाइट पैलेस को संभाल सकती हो। इसके खूबसूरत इकरार गमों की धुंध को लपेटते जा रहे थे। वो यकटक इसे देख रही थी, इसकी बातों पर यकीन कर रही थी। अब आप मुझे बेवकूफ़ बना रहे हैं। इसे झटके से पीछे करते हुए मुस्कुराहट दबाए वो संजीदगी से बोली, थ्योरी पर यकीन नहीं है, लगता है प्रैक्टिकल करके दिखाना पड़ेगा। वो बज़ाहिर संजीदा थी मगर आंखों में हलकुरे लेती शरारत अफनान से कहाँ पोशीदा थी। इंशाल तो उल्टा फंस गई। नहीं नहीं, मुझे यकीन है। इसे जारहाना तेवर लिए अपनी सिमत बढ़ता देखकर इसने फ़ौरन हथियार डाले। बस लड़की, सारी बहादुरी निकल गई। वो मुस्कुराते हुए सोफे पर आ बैठा। अफनान, जी जाने अफनान, बी सीरियस, वो चिढ़कर बोली। ओके बोलो। वो शराफत के लबादे में घुसा। वादा करें आप आइंदा कभी मेरे बारे में गलत फहमी का शिकार नहीं होंगे। क्या वादे की ज़रूरत है? वो इसकी आंखों में झांक कर बोला। नहीं, इसने नफ़ी में सर हिलाया। हाँ, एक और बात, मामा जान के बारे में गलत मत सोचना। उन्होंने तुम्हारे साथ जो भी नाइंसाफ़ियाँ की, जस्ट तुम्हारी अहमियत मुझ पर वाज़ह करने के लिए। कुछ याद आने पर वो बोला, जानती हूँ। वो हौले से बोली, यानी तुम सब ने मिलकर मुझे बेवकूफ़ बनाया। वो मसनूई खफकी से बोला। इंशाल्लाह चलो घर चलें, तुम्हारा और मेरा घर, हमारा घर। इसने हाथ बढ़ाया। इंशाल ने तमानित से हाथ इसके हाथ पर रख दिया। इंशाल, क्या तुम्हें नहीं लगता तुम्हें भी मुझसे इज़हार मोहब्बत करना चाहिए? मुझे नहीं लगता इसकी ज़रूरत है। कुछ जज्बे सिर्फ महसूस किए जाते हैं, इसमें इस्तेहकाक ही इतना होता है कि वो मोहब्बत से बढ़कर होते हैं। आप वो हैं जिनसे मेरी ज़ात की तकमील मुमकिन है, जिसके होने से एहसासात का मौसम बदलता है। आंखों में मोहब्बत भरकर वो धीरे से बोली, इंशाल ईद मुबारक। इसे इस खूबसूरत इजहार पर बेपनाह प्यार आया। इसे हाथ से खींचकर इसे खुद में समोया। हर सू फजर की अजानें की सजदाएँ बुलंद होने लगी थी और वो एक दूसरे की रफ़ाकत में सब कुछ भूले बैठे थे। अफनान, इंशान ने से होले से पुकारा मगर वो अलग नहीं हुई। मुझे नमाज़ पढ़नी है, अब घर चल कर पढ़ना। वो इसे छोड़ते हुए बोला, मोहब्बत से बोला। इसने फर्माबरदारी से सर हिलाया और चल दी। इंशाल, वो पलटी तो अफनान ने पुकारा, मुझे तुमसे मोहब्बत है। वो इसकी आंखों में झांक रहा था। इंशाल का दिल शिद्दतों से धड़क उठा। इसके इकरार ने इसे मौत पर किया और अफनान को भी तो इस लम्हे अपनी मोहब्बत का यकीन हुआ था। वो लफ्ज़ आए, ठहरे और इंशाल के दिल पर नक्श हो गए। आई एम ऑनर्ड माई लॉर्ड। चंद लम्हे इसे देखने के बाद वो मुस्कुराते हुए बोली। अफनान ने इसके इशारे से इसे घेरे में लिया और दोनों सरशारी से हॉस्पिटल की इमारत से निकलने लगे। सवेरे की लकीरों को फैलने के लिए जगह देता चाँद इनकी रफ़ाकत पर चुपके से मुस्का गया। वफ़ा का संदेश लेकर उतरे हमारे आंगन में, गवाह रफ़ाकतों का मोहब्बतों का बनकर हलाले ईद। तमाम रोज़ो शब यूं ही फ़रोज़ां रहे हरदम, हर शब शब बारात, हर रोज़ रोज़ ईद। जी तो गाइज़, हमारा नावल अपने इख्तिताम को पहुंचा। कैसा लगा आपको नावल? अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। मेरे ख्याल से तो इंशाल को इतनी आसानी से उसको माफ़ी नहीं देनी चाहिए थी, बल्कि इसको थोड़ा तरफ पाना चाहिए था। थोड़ी गाला फटकारा भी समेट दा, मेरे को तो इन्हें बथेरियाँ समेटियाँ। लेकिन खैर, इंशाल ते फनान दा पर्सनल मैटर, असी तुसी बोलने वाले कौन होंदे। तो वो कहते नहीं, जब मियाँ बीवी राज़ी तो क्या करे काजी। हम तो सिर्फ इनको गालियाँ निकाल सकते हैं, फनान को, नॉट इंशाल। लेकिन इंशाल ने गलत नहीं, बहुत गलत किया। इसको इतनी आसानी से माफ़ नहीं करना चाहिए था। खैर छड्डो सानू की। आप ये बताइएगा आपको कैसा लगा नावल, तो अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर कभी देर सवेर हो जाए नावल की पोस्टिंग में तो कंप्रोमाइज़ कीजिएगा और मेरी पेश की माज़रत कबूल कीजिएगा, क्योंकि ये वाला हफ़्ता तो डेंजर है। मैं ज़रा डेंजर जोन में हूँ, लेकिन कोशिश पूरी होगी इंशाल्लाह। बेशक छोटी सी एपिसोड अपलोड कर दूँ, लेकिन करूँ ज़रूर। ये तो कंप्लीट नावल अपलोड करने थे ना, तो इसलिए टाइम प्रॉपर चाहिए था इसकी रिकॉर्डिंग के लिए। लेकिन अब मैंने आधे पौने घंटे का भी टाइम लगाना तो मैं रिकॉर्डिंग ज़रूर किया करूँगी, क्योंकि कल से मैंने दूसरे नावल एपिसोड स्टार्ट करूँगी। तो वो अब देखते हैं कि क्या सेटअप लगता है हमारा। तो इंशाल्लाह आप बस दुआओं में याद रखिएगा कि अल्लाह ताला मेरी मंजिलें आसान करे, कल मेरा थीसिस कंप्लीट हो जाए और मेरा वाइवा इन्ना अच्छा होना कि एक्सटर्नल जो वाइवा लेने आ रहा है वो भी परेशान हो जाए कि वाकई है। नहीं तो यार मेरी तैयारी नहीं है और आपकी बहन टॉपर है, तो जे वाइवा ना आया, होना भी HOD सामने और आना भी बाहर के बंदे ने, तो बड़ी बेइज्जती की बात है। मेरे तो डूब मरने का मुकाम है कि मुझे वाइवा का कोई क्वेश्चन ना आया। तो अब बात ये है कि आप लोगों ने ना मेरे लिए बहुत सारी ढेरों सारी दुआएं करनी है कि अल्लाह पाक मुझे कामयाबी अता फरमाए। तो जैसे ये 4 साल अच्छे गुजर गए, बस अल्लाह पाक ये मेरा वाइवा कढ़ा दे, मेरी मुश्किलें आसान फरमा दे। तो आपने बहुत ढेर सारी दुआएं करनी है मेरे लिए, स्पेशल हर नमाज के बाद आपने मेरे लिए दुआ करनी है, ठीक है। तो मुझे इजाज़त दें, इंशाल्लाह कल मिलेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें और आपके लिए बहुत सारी दुआएं। तो अल्लाह हाफिज़।